अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब। आप तमाम तर लोगों को बाखबर सवेरा में मदीहा नकवी और शफात अली की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मदिया जीती रहें। और ख़वातीन हज़रात, आपको बताते चले कि अब से कुछ देर में तोशाखाना रेफरेंस केस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की एहतसाब अदालत में पेशी होने वाली है और बड़े कड़े इकदाम किए गए हैं, बड़े कड़े हिफाजती इकदाम किए क्योंकि गए आज हैं। वो ज़ाती हैसियत में पेश होने जा रहे हैं। इससे Yes. पहले हम देखा है कि काफ़ी जब वो गैर हाजिर भी रहे हैं, वो नहीं गए, और इसी अदालत में जो साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उनको तो इश्तिहारी भी करार दिया गया। तो अब देखेंगे कि आज जो ये पेश होंगे तो आज का माहौल क्या होगा। काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी शबाज सख्त की गई इस हवाले से। तो जी, अब से कुछ देर पहले एक ट्वीट आया और उसमें कहा गया कि जी फारूक एच नाइक साहब को भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट तक जाने से रोक दिया गया है। तो बड़े सख्त हिफाजती इंतजाम हैं। देखते हैं कि कैसे कैसे अपडेट होते हैं। जो जो सिचुएशन होगी सारी आपके सामने रखेंगे। लेकिन जब बात आपने देखा वैसे उस दिन 14 अगस्त को क्या किया, किस तरीके से हमारे प्यारे पाकिस्तानियों ने जश्न आज़ादी मनाया। जी जनाब, और मैंने सुना को कोरोना शोरोना भी होता था किसी ज़माने में। किसी ज़माने में उन्होंने कोरोना से कहा, मतलब तुम्हारी हिम्मत क्या होती है कि तुम पाकिस्तानियों से टक्कर लो। ओए हो वो कोरोना माइंड कर जाता है। वैसे कोरोना माइंड कर जाए तो कोरोना माइंड कर जाए ना, तो इस किस्म की जब भी आप कभी बेहतियाती करते हैं तो उसके 2-2.5 महीने बाद फिर दमादम मस्त का अंदर शुरू हो जाता है। बहुत सारे दुनिया में ऐसा हो चुका है। अमेरिका में जब ब्लैक लाइव्स मैटर के एहतजाज हुए थे तो उसके बाद जो कोरोना की लहर आई थी वो पिछली लहर से ज़्यादा चली थी। एहतियात करें, घर में रहे। बहुत कुछ है जी आज के शो में बात करने के लिए, मगर सबसे पहले क्या होगा? टॉप स्टोरीज। जी, तो सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में तोशाखाना रेफरेंस की समाअत के दौरान आज बड़ी पेशी होने जा रही है, जिसमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ रेफरेंस पर समाअत होने जा रही है। और इस केस में नवाज शरीफ को इश्तिहारी, जबकि आसिफ अली जरदारी के मुसलसल गैर हाजिरी पर नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी है। आसिफ अली जरदारी अपनी आइसोलेशन, अपनी कोविड आइसोलेशन ख़त्म करके कल इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और एहतसाब अदालत में ज़ाती हैसियत में पेश होने के मौके पर सिक्योरिटी के बड़े सख्त इंतजाम किए गए हैं। अदालत के अतराफ 500 मीटर इलाके को सील कर दिया गया है, खारदार तारे लगाई गई हैं, सिक्योरिटी एहलकार मौजूद हैं, जबकि कोर्ट की जानिब आने वाले रास्ते भी ब्लॉक लगाकर सील कर दिए गए हैं। वकला, मीडिया नुमाइंदों के अलावा किसी को भी अदालत जाने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ीर इत्तलात शबीर फराज कहते हैं कि कोशिश है कि आसिफ जरदारी की पेशी पर अमन व अमान की सूरत हाल काबू में रहे। सिक्योरिटी इक़दाम किए जा रहे हैं, जश्न मनाने आ नहीं रहे, दबाव डालने के लिए जल्द से जुलूस के साथ आने की रवायत बन गई। ये कहना था शबीर फराज का। इस वक्त करंटली क्या सूरत हाल है ये जानेंगे। हमारे नुमाइंदे शाह खालिद हमारे साथ मौजूद है। जी शाह खालिद, ये बताएगा कितने बजे होने जा रही है ये पेशी? जी बिल्कुल, जो अदालती वक्त है तकरीबन 9:30 बजे केस की समाअत होगी। आज तोशाखाना रेफरेंस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी एहतसाब अदालत में पेश होंगे। एहतसाब अदालत ने उनकी नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखी है और उनका ये कहना था कि इस बार अगर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी एहतसाब अदालत पेश ना हुए तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। जबकि अगर नवाज शरीफ के हवाले से बात करें तो उनको इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई जो है वो शुरू हो चुकी है। और आज अगर नवाज शरीफ की जानिब से कोई वकील एहतसाब अदालत में पेश नहीं हुआ तो उनको इश्तिहारी करार दिया जा सकता है। अगर यूसुफ रज़ा गिलानी के हवाले से बात करें तो यूसुफ रज़ा गिलानी जो है उनको हाजिरी से इस्तिस्ना है और उन्होंने अदालत में दरख्वास्त दायर कर रखी है, जिसमें यह कहा गया है कि जब तक फ़र्द जुर्म आयद नहीं होगी उनको इस्तिस्ना दिया जाए, जिस पर अदालत ने उन्हें कहा है कि जिस दिन फ़र्द जुर्म होगी आप अदालत में पेश हो। ये तीनों, दो साबिक वज़ीर आज़म है और एक साबिक सदर है, तीनों को एहतसाब अदालत ने तलब कर रखा है, जबकि नवाज शरीफ के इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू हो चुकी है और अगर आज वो पेश नहीं होते तो उनको इश्तिहारी करार दिया जाएगा। दूसरी जानिब अगर पीपल्स पार्टी के कारकुनान के हवाले से बात करें तो हमारे साथ ही रहिएगा। एक और अहम खबर यहाँ शामिल करते चलें कि नैब ऑफिस के बाहर रुकावटें लगाई गई हैं, बड़ी तादाद में पुलिस मौजूद है और पुलिस ने G11 सिग्नल से नैब दफ्तर जाने वाला रास्ता बंद कर दिया है और पुलिस की पीपल्स पार्टी के कारकुनान को नैब कोर्ट जाने से रोकने की कोशिश की जा रही है। हमारे नुमाइंदे जहांगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी जहांगीर, बताइएगा क्या तफसीलात सामने आई हैं? जी बिल्कुल, नैब की अदालत में आज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की पेशी है तोशाखाना रेफरेंस केस में और इस सिलसिले में पार्टी कारकुनान से पहले दरखास्त की गई थी कि वो बड़ी तादाद में अपने साबिक जो सदर हैं और पार्टी के जो को चेयरमैन हैं उनसे इज़हार यकजहती के लिए कोर्ट आए
आज फिर गुज़िश्ता रात जब इजलास हुआ उसमें ये फैसला किया गया कि कारकुनान को ना आने के लिए कहा जाए, लेकिन उसके बावजूद कारकुनान और जो पार्टी की आदत है वो रफ्ता रफ्ता पहुंचना शुरू हो गई है। नैब कोर्ट जाने वाला जो रास्ता है, मेन G11 का जो ट्रैफिक सिग्नल है, वहां पर पुलिस की जानिब से खारदार तारे और दीगर रुकावटें लगाकर कारकुनान को रोकने की कोशिश की जा रही है। इस मौके पर साबिक चेयरमैन सेनेट नैयर बुखारी, आसिफ जरदारी की कानूनी टीम के जो रुकन है बैरिस्टर लतीफ खोसा और दीगर जो मरकजी क़यादत है फरत बाबर समेत, वो तो नैब कोर्ट चली गई है, लेकिन जो अराकीन कौमी असम्बली और सेनेट है, जिनमें सेनेटर फरत रुबीना खालिद हैं और उसके साथ साथ दीगर जो अराकीन पार्लिमान है वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है, जिनमें खवातीन भी हैं और मर्द हजरात भी हैं, उनको पुलिस आगे जाने से रोक रही है। कारकुनान की जानिब से नारेबाजी की जा रही है आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के हक में, और कहा जा रहा है कि हुकूमत इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके, पुलिस को इस्तेमाल करके कारकुनान को न सिर्फ इश्तियाल दिला रही है और हालात को खराब करने की कोशिश कर रही है। सेनेटर रुबीना खालिद ने अब से कुछ देर पहले मीडिया टॉक की, जिसमें उन्होंने बताया कि यहाँ पर पुलिस के अलावा सादा कपड़ों में कुछ मशकूक लोग यहाँ पर खड़े दिखाई दे रहे हैं, जिनके हाथों में पत्थरों के शॉपर और दीगर जो हथियार हैं वो यहाँ पर उनके पास मौजूद है। ये इल्जाम उनकी जानिब से लगाया गया और कहा गया कि पीपल्स पार्टी अमन की सियासत पर यकीन रखती है और उनकी कोशिश है कि हम अपने सदर के साथ अपनी पार्टी के जो को चेयरमैन है और अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से इजहार यकजहती के लिए वो यहाँ पर जमा हुए, लेकिन पुलिस उनको इश्तियाल दिला रही है। हुकूमत, पुलिस और इंतजामिया को इस्तेमाल करके पीपल्स पार्टी को दबाने की कोशिश कर रही है, लेकिन याद रखिए कि हुकूमत ऐसे तमाम हरबे आजमाने के बावजूद अपने मकासद में कामयाब नहीं होगी। और साथ में हमारे नुमाइंदे शाह खालिद हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, और हम दोनों नुमाइंदों से गाहे बगाहे जो सूरत हाल नैब के बाहर है वो पूछते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। तो जनाब, अब बात करते हैं उस बड़ी बैठक की जिसकी बात होती रही, उसके ऊपर बड़े बड़े शोज किए गए, लेकिन वो बैठक हुई या नहीं हुई, कुछ डिसाइड हुआ या नहीं हुआ, ये एक मुअम्मा बन गया है जी। क्योंकि कराची के मसाइल पर 3 बड़ी सियासी जमातें बैठी, इकट्ठी बैठी जी, लेकिन कमेटी बनी या नहीं बनी, या सिर्फ मसाइल पर बात ही हुई, कुछ हल हुआ नहीं हुआ, ये अब एक मुअम्मा। बड़ी बातें की गई थी, लेकिन जब इस कमेटी ये मीटिंग एक बार होगी और मीटिंग के बाद जब बाहर निकले तो तमाम जो दूसरी PTI, MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो जो बात की जा रही थी कि मामले के सलूशन की तरफ जाएंगे, कराची के अवाम बहुत ज़्यादा परेशान है कराची की सूरत हाल को लेकर, लेकिन जब बात हुआ है कि जब बाहर निकले तो मुख्तलिफ, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, MQM और PTI, इनकी जानिब से मुख्तलिफ जो है वो स्टेटमेंट्स जो वो जारी हुई, जिससे लगा कि जनाब के पता नहीं किस चीज़ पर एका हुआ था और लोग इसी बात पे खुश थे कि होगा क्या। पहले कहा गया था कि तीनों जमातों ने शहर की तरक्की और मसाइल के हल के लिए एक मुशावरती कमेटी कायम कर दी है। वज़ीर आला सिंध के तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब की जानिब से इसकी तस्दीक भी की गई और कमेटी में कौन कौन शामिल है उनके नाम भी सामने आ गए। लेकिन गुज़िश्ता रात वज़ीर इत्तलात नासिर हुसैन शाह का एक और मुख्तलिफ बयान सामने आया कि तहरीक इंसाफ, MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई भी मुश्तरका कोर कमेटी तश्कील देने का फैसला नहीं हुआ। वज़ीर आला सिंध और वफाकी वज़ीर असद उमर के साथ मीटिंग में कराची के मसाइल पर बात ज़रूर हुई है, ताहम इसी में किसी कोर कमेटी की तश्कील का फैसला नहीं किया गया। अच्छा, कल PTI के एक बड़े अहम रहनुमा जो इस मीटिंग में मौजूद थे, मेरी उनसे एक बात हुई, मैंने उनसे पूछा कि जी हो गई है बातचीत, तो हम इंशाल्लाह कराची आगे प्रोग्रेस की तरफ जाएगा और इंशाल्लाह सब स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड है। तो उन्होंने कहा बस दुआ करें। तो बस दुआ करें का मतलब अब क्या था? वो नासिर हुसैन शाह साहब कहते हैं कि जी शहर के मसाइल के हल के लिए वफाकी इदारों के साथ मिलकर हम काम कर रहे हैं ऑलरेडी। इससे पहले वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी का भी अपने ट्वीट में कहना था कि सब्र का फल मीठा होता है। कराची वालों को खुशखबरी हो, क़यास आराइयों से क़त्ए नज़र कामयाब हो गए तो कराची वालों को अमन और तरक्की की सूरत में मीठा फल मिलेगा। PTI के रहनुमा और रुकने सूबाई असम्बली खुर्रम शेर ज़मान ने तो ये तक कहा कि 12 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत नाकाम हुई है, अवाम की खातिर कड़वा घूंट पिया है। इस दौरान MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि हालिया मीटिंग गैर मामूली नहीं थी। कराची पर कमेटी नहीं, स्टेक होल्डर्स पर मुश्तमिल वर्किंग कमेटी बनी है जिसका मैंडेट सिर्फ कराची की सफाई तक महदूद है। और इसी हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सूबाई वज़ीर अवैस शाह साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अवैस साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें वक्त दिया। शाह साहब, ये कहेगा कि कराची के मसाइल के हवाले से पहले ये खबर आई थी कि एक मुशावरती कमेटी कायम की गई है जिसमें तीनों जमातें शामिल हैं, अब उसकी तरदीद कर दी गई है। ये असल मामला क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये ख़बर न्यूज़ सुबह फ्लैश हुई थी, तो मैं इस पे ये कहूँगा कि जहाँ तक मेरी मालूमात हैं कि एक मीटिंग ज़रूर हुई थी कराची के मसाइल के हवाले से,
کہ کراچی میں جو ایشوز ہیں پینڈنگ ہیں، جس طرح کراچی میں بہت سے ادارے ایسے کام کر رہے ہیں جو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر آتے ہیں، یا کینٹونمنٹ بورڈز ہیں، یا اس کے علاوہ کچھ ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کو SIDCL لک آفٹر کر رہا ہے، تو ان میں جو باٹل نیکس ہیں، کہیں کہیں پہ جو ایشوز پینڈنگ میں آ جاتے ہیں، تو ان کو سموتھلی حل کرنے کے لیے، تاکہ کراچی کے جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں یا کراچی کے جو دوسرے معاملات ہیں ان کو جلدی جلدی حل کیا جائے، تو اس وجہ سے ایک میٹنگ ضرور ہوئی تھی۔ آنریبل CM سندھ بھی اس میں تھے، ہمارے منسٹر صاحبان بھی تھے، فیڈرل کے منسٹر صاحبان بھی تھے۔ تو یہ خوش آئین بات ہے کہ اگر سب لوگ ایک جگہ بیٹھتے ہیں اور چیزوں کو ریزالو کرنے کی، ایشوز کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہم اس چیز کو ویلکم کہیں گے۔ لیکن کمیٹی کی تشکیل ابھی تک اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ کمیٹی کوئی بنائی گئی ہے نہیں، لیکن میٹنگ ضرور ہوئی ہے اور اس میں اچھی خاصی چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ اس میٹنگ کے نتائج۔ تو اویس شاہ صاحب، جو وزیر اعلیٰ سندھ کے حوالے سے جو بات کی جا رہی تھی کہ ان کی اور اسد عمر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، تو وہ کن امور پہ ہوئی ہے؟ کیا کراچی کے حوالے سے کوئی تجاویز آئی ہیں PTI کی جانب سے یا سندھ گورنمنٹ کی جانب سے کہ جی اس کو ایسے بیلنس کریں پاور کو؟ کراچی کے جتنے بھی ایشوز ہیں، وہ واٹر کرائسس ہو جس کو آپ لوگ کہتے ہیں کہ پانی کا مسئلہ ہے، ضرور کچھ ایریاز میں ہے جہاں پہ پانی ابھی تک نہیں پہنچ سکا ہے، اور جس طرح ابھی یہ بارشوں کا ایشو آیا، یا نالوں کی صفائی ہے، یا دوسرے جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں، یا SIDCL جو فیڈرل فنڈڈ پروجیکٹس یہاں پہ کام ہو رہے ہیں، تو ان پہ بالکل ڈسکشن ہوا ہے، ڈیٹیل ڈسکشن ہوا ہے، اور امید یہ ہے کہ یہ ڈسکشن جو ہے بہت اچھے نتائج ثابت ہوں گے اس کے۔ لیکن اگر اس کو یہ کہا جائے کہ کوئی کمیٹی بنائی گئی ہے اور سندھ نے سرنڈر کر دیا ہے، یا سندھ گورنمنٹ نے ساری باتیں چھوڑ دیں اور وفاق کا کہنا مان لیا، تو یہ بالکل غلط ہے۔ ہم اس ساری چیزوں کو ویلکم کرتے ہیں کہ اگر جماعتیں ساری مل کے بیٹھیں اور پورے صوبے کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، یہ مسائل ہر صوبے میں ہیں، چلیں ہائی لائٹ سندھ کو کیا جاتا ہے، سندھ کے بڑے شہر کراچی کو کیا جاتا ہے، ہم اس پہ کوئی بحث نہیں کریں گے۔ ہمیں تو بہت خوشی ہے کہ اگر ہمارے جو یہاں پہ دوسرے مینڈیٹ رکھنے والی جماعتیں سندھ میں موجود ہیں، وہ اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن ہمارے ساتھ کریں، اپنی تجاویزات جو بھی ان کی ہیں وہ ہمیں بتائیں، تاکہ اگر سب لوگ مل کے بیٹھیں گے تو یہ ہمارے صوبے کے لیے فائدہ مند ہے، یہاں کے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے، اور اس کی ریزلٹس بہت اچھے آئیں گے۔ ہم اس چیز کو ویلکم کرتے ہیں، اس میٹنگ کو بھی۔ اگر آئندہ بھی ایسی کوئی بات ہوئی تو اس پہ انشاءاللہ ہم لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے، وی آر ویلکم۔ ہم بات کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہیں، باتیں کی جائیں جس سے وہ ایشوز ریزالو کیے جائیں جس سے اس صوبے کے، اس ملک کے لوگوں کا بھلا ہو، ان کا فائدہ ہو۔ اچھا، بلدیاتی نظام کے حوالے سے قائم حکومتوں کی مدت بھی اب ختم ہونے جا رہی ہے، کیا مقامی حکومتوں کو بااختیار بنانے کے لیے وفاق سے بات چیت ہوئی ہے؟ دیکھیں جی، یہ ایک صوبائی سبجیکٹ ہے۔ 18 امینڈمنٹ کے بعد یہ پروونشل گورنمنٹ کا پروروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ پروونشل اسمبلی ایک لا اس میں آتا ہے اور لا پاس کیا جاتا ہے، اس پہ ڈسکشنز ہوتی ہیں۔ پچھلی دفعہ بھی جب یہ لا بنایا جا رہا تھا، جب اسمبلی میں لایا گیا، تو اس سے پہلے بہت ساری جو جماعتیں یہاں پہ ہیں، سب کو، بڑی جماعتیں ہوں یا چھوٹی جماعتیں ہوں، سب کو مدعو کیا گیا، سب سے بات ہوئی، سب سے مشاورت ہوئی، سب سے ڈسکشنز کیے گئے۔ پھر یہ لا اسمبلی میں آیا، اس پہ بحث ہوئی، بحث ہونے کے بعد اس کو پاس کیا گیا۔ دیکھیں، اس کا طریقہ کار یہ ہے، اب جب تک وفاق کا مسئلہ ہے تو وفاق سے اس میں ابھی تک کوئی ایسی بات ہوئی نہیں ہے، لیکن ہم بھی اس پروسیس دوبارہ بھی اس پولیٹیکل پروسیس کو اسی طرح لے آئیں گے کہ اگر کوئی امینڈمنٹ ہے، اگر کسی پارٹی کو کوئی تجویز دینی ہے، اگر کسی یہاں پہ سندھ میں مینڈیٹ رکھنے والی کوئی بھی جماعت ہو، اس کی کوئی تحفظات ہیں، تو وہ بیٹھیں، بات کریں، ڈسکشن کریں۔ وہ ایز پر لا جو بھی چیزیں ہوں گی وہ اسمبلی میں لائی جائیں گی۔ اس کے بعد جب پروونشل اسمبلی آف سندھ اس کو امینڈمنٹ کو اپروو کرے گا یا ڈس اپروو کرے گا، اس کے بعد ہی ساری باتیں ہو سکتی ہیں۔ عمل لائیں جناب، کوئی تجاویز ہیں تو امینڈمنٹ لائیں، اسمبلی میں بیٹھیں، بات کریں، قانونی راستہ اپنائیں۔ بہت شکریہ جی۔ اویس شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، PTI کا موقف جانتے ہیں۔ خرم شیر زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خرم صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ پہلے تو یہ ذرا وضاحت کرتے ہیں، جو کنفیوژن چل رہی ہے کہ جی کمیٹی بنی ہے نہیں بنی ہے، کیا سٹیٹس ہے؟ اچھا دیکھیں، سب سے پہلی بات ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی مشاورتی کمیٹی کے نام کوئی فائنل نہیں ہوئے ہیں۔ یہ ایک تجویز ہے،
اور تجویز اس بنیاد کے اوپر ہے کہ شہر کراچی کے لوگ پریشان ہیں، شہر کراچی کے لوگ سسک رہے ہیں، شہر کراچی کے لوگ پریشان ہیں، شہر کراچی کے لوگوں کو پینے کا پانی نہیں مل رہا ہے، بارش ہوتی ہے رحمت کی جگہ زحمت ہو جاتی ہے، شہر کراچی میں صفائی ستھرائی کا نظام نہیں ہو رہا ہے. تو شہر کراچی کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ایک کمیٹی بنا دی جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی کو کبھی کبھار یہ بھی اعتراضات ہوتے ہیں کہ وفاق نے یہ نہیں کرا وہ نہیں کرا، حالانکہ ذمہ داری تو پیپلز پارٹی کی ہے نا NFC کے بعد 18ویں ترمیم کے بعد. تو ہم نے سوچا کہ یہ کڑوا گھونٹ بھی پی لیتے ہیں، ایک آخری آپشن بھی دے دیتے ہیں کہ ساتھ بیٹھ کے ان کی مدد کر لیتے ہیں. شاید ان کے اندر وہ اہلیت موجود نہیں ہے یا شاید ان کے پاس وہ لوگ موجود نہیں ہیں. تو بیسکلی یہ کڑوا گھونٹ کراچی کے ساتھ جو ستیلی ماں والا سلوک ہے یہ سلوک ختم کرنے کے لیے جو ہے اٹھایا گیا ہے، اور ہم امید کر رہے ہیں کہ یہ ایک اپرچونٹی ہے پیپلز پارٹی کا بیسکلی اپنا فیوچر بچانے کے لیے کہہ لیں یا اپنی ساکھ بچانے کے لیے. ہم ان کی مدد کرنے کو تیار ہیں، اور مدد کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جو عوام کا پریشر ہمارے اوپر ہے کہ کراچی کا اتنا بڑا مینڈیٹ ہے اس کو کس طرح حل کریں، کیونکہ عوام کو کب تک یہ بات سمجھاتے رہیں کہ ذمہ داری جو ہے 18ویں ترمیم کے بعد پیپلز پارٹی کی. اب عوام ہم پہ بہت زیادہ پریشر ہے. سو بیسکلی ابھی تک کوئی ایسی کمیٹی فائنلائز نہیں ہوئی ہے. یہ بات چیت کے حد تک ہم امید کر رہے ہیں کہ کراچی کے مسائل حل کرنے کے لیے کچھ ایسے اقدام اٹھ جائیں، کچھ چیزیں فائنلائز ہو جائیں تاکہ ڈیلیور کر سکیں، سب مل کر بھی کریں. ہمیں تو خرم شیر زمان صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تجویز دی گئی ہے، کمیٹی تشکیل نہیں دی گئی، لیکن جیسے بھی آپ نے بات کی کہ کراچی کے جو عوام ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے، سسک رہی ہے، کراچی کے مسائل ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے. تو جو اسٹیک ہولڈرز کی جو یہ میٹنگ ہوئی ہے اس میں کوئی ٹائم فریم آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ کیا آپ لوگوں کو ٹائم فریم ہے کب تک کراچی کے لوگوں کی مشکلات میں تھوڑی بہت کمی آ جانی چاہیے؟ اچھا دیکھیں، بڑا اس کا سمپل جواب ہے. آپ کے سامنے ایک ایگزامپل موجود ہے، اور وہ ایگزامپل یہ ہے کہ پیپلز پارٹی 12 سال کے اندر جو ہے وہ 3 نالے صاف نہیں کر سکی. 12 سال میں جتنی بارشیں آئیں ہر بارش کے اندر جو ہے نا وہ سٹارم ڈرین جو اوور فلو ہوئے. لیکن آپ نے دیکھا کہ وفاقی حکومت نے NDMA کے ذریعے ان 3 نالوں کو 3 دن کے اندر یا 5 دن میں صاف کروا دیے. تو ٹائم لائن کا تو کوئی ایشو نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کی ول ہو، آپ کے اندر وہ جذبہ ہو، آپ کے اندر وہ جنون ہو تو یہ کام تو مہینوں کے اندر ہو سکتے ہیں. کوئی ایسا نہیں کہ راکٹ سائنس ہے، نالوں کو صاف کرنے میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، عوام کو پینے کا پانی فراہم کرنے میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو کام برسوں میں نہیں ہوا میں سمجھ رہا ہوں کہ مہینوں کے اندر وہ مکمل ہو جائے گا. ہمارا تو یقین ہے اس بات پہ کہ انشاءاللہ تعالیٰ محنت کریں گے ود ان دا پیریڈ آف لیٹس سے ود ان 5 سے 6 مہینے میں جو ہے مسائل حل ہو جائیں گے. اور پیسہ موجود ہے، پیسے کی کبھی بھی پرابلم نہیں تھی. 18ویں ترمیم کے بعد پیسہ ملتا ہے. بات صرف یہ کہ وہ صحیح جگہ خرچ ہو جائے. پیسہ تو ڈیفینیٹلی ٹائم لائن ہوگی، لیکن ٹائم لائن بہت زیادہ نہیں ہوگی، ود ان منتھس کی انشاء ہوگی. اچھا، اب یہاں پہ یہ بھی بتائیے گا کہ ماضی میں بھی جتنی بیٹھکیں ہوتی رہی ہیں، جتنے اس قسم کی میٹنگز ہوئی ہیں، بات بیان بازی، پوائنٹ سکورنگ، پولیٹیکل مائلیج، اس سے آگے نہیں بڑھ پاتی. آپ کو لگتا ہے کہ اب اگر آپ سب اسٹیک ہولڈرز مل کے بیٹھ جائیں تو شاید کوئی کامیابی کے امکانات ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی ڈیفینیٹلی ہوگی. چونکہ دیکھیں کہ آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کے پاس وفاق کے اندر یہاں تک کہ صوبے کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو کہ کام کرنا چاہتے ہیں، خدمت کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ ہمیشہ سے ایسا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی کو کراچی سے ووٹ نہیں ملا ہے. پیپلز پارٹی کراچی کی اس تکلیف کو، اس درد کو سمجھ نہیں سکتی. تو جب اس کمیٹی کے اندر وہ لوگ موجود ہوں گے جنہوں نے کراچی کا مینڈیٹ جن کے پاس ہے، تو ظاہر ہے وہ ہم جیسے کہ زیادہ سے زیادہ محنت کریں گے، کوشش کریں گے. اور رہی جو ہے یہ اس میں پوائنٹ سکورنگ کی، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوئی پوائنٹ سکورنگ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا ویسے ہی بہت بڑا نام ہے، ہمارے نام کے ساتھ عمران خان کا نام جڑا ہوا ہے، ہمیں اس سے زیادہ نام کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ اچھا خرم صاحب آپ موجود رہے گا. ابھی ہم اپنے ناظرین کو ایک اہم ترین خبر سے آگاہ کرنا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج اسلام آباد کی احتساب عدالت میں توشہ خانہ کیس کی سماعت ہونی ہے، ریفرنس کیس کی سماعت ہونی ہے، جس میں آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ اس سماعت کے لیے روانہ ہو گئے ہیں. اور اسی والے سے مزید تفصیلات جانیں گے. ہمارے نمائندے جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی جہانگیر. جی بالکل، سابق صدر آصف علی زرداری توشہ خانہ ریفرنس کیس کی سماعت کے لیے نیب کورٹ کے لیے روانہ ہو گئے ہیں. زرداری ہاؤس اسلام آباد سے، اور ان کے ہمراہ بلاول بھٹو زرداری اور پارٹی کی جو مرکزی قیادت ہے وہ بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو قانونی ٹیم کے جو اراکین ہیں، لطیف کھوسہ اور فاروق اشرائیق، وہ نیب کورٹ پہنچ چکے ہیں. سابق چیئرمین سینٹ نیر بخاری، شہری رحمان، سینیٹر روبینہ خالد، ان کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر نشیفہ شاہ جو ہے وہ بھی اس وقت نیب کورٹ کے باہر پہنچ چکے ہیں اور وہ نیب کورٹ جانے کی کوشش کر رہی ہیں. ان کی جانب سے شکایات یہ کی جا رہی ہیں، پیپلز پارٹی کے کارکنان کو روکنے کی کوشش ہو رہی ہے، پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے، انتظامیہ کو استعمال کر رہی ہے حکومت.
اور کارکنان کو اشتعال دلا کر حالات خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایسا کہنا ہے سینیٹر روبینہ خالد کا۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی پرامن سیاست پر یقین رکھتی ہے، تشدد پر ہم یقین نہیں رکھتے، ہمیں نیب کوڈ جانے دیا جائے۔ آپ سے کچھ دیر پہلے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فاروق اچنائی کا کہنا تھا کہ وہ سابق صدر آصف علی زرداری کے وکیل ہیں، لیکن اس کے باوجود پولیس نے ان کو روکا اور اب ان کو پیدل طویل فاصلہ طے کر کے کورٹ جانے کی اجازت دی گئی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ حالات حکومت نے اتنے سخت کر دیے کہ ان حالات میں کیسز کیسے چلیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا اور آئندہ بھی کرے گی۔ آصف علی زرداری کو جب بھی بلایا گیا وہ پیش ہوئے، لیکن کورونا وبا اور ان کی خرابی صحت کے باعث اور خاص کر جو موجودہ سیکیورٹی حالات ہیں اس کے باعث ہم نے عدالت سے استدعا کی تھی کہ ہم بانڈ جمع کرا جہانگیر دیتے آپ ہیں۔ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہم آپ کو بتاتے چلیں، اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ اب سے کچھ دیر پہلے سابق صدر آصف علی زرداری کے وکیل فاروق اچنائی نے میڈیا سے گفتگو میں کیا کہا تھا، آپ کو سنواتے ہیں۔ ابھی تک میری ریکویسٹ میں نے اپلیکیشن فائل کی تھی کہ ان کو ویڈیو لنک پر لیا جائے کہ زرداری صاحب بیمار ہے، کووڈ ہے، اور پھر سیکورٹی کا پرابلم آپ دیکھیں نا، وکیلوں کو بھی یہ پولیس والے اندر آنے نہیں دے رہے۔ میں مین کاؤنسل ہوں زرداری صاحب کا، مجھے بھی بڑی مشکل سے انہوں نے آنے دیا، میری گاڑی کو بھی آنے نہیں دیا۔ ان حالات میں کیس کیسے چلے گا؟ جناب فاروق اچنائی کو آپ نے سنا، جو کہ آصف زرداری صاحب کے وکیل ہیں۔ یہ پیشی ہونے والی ہے اب سے کچھ دیر میں، اور جیسے ہی اس حوالے سے مزید تفصیلات آتی جائیں گی آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے جائیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، اور جیسے ہم نے پیپلز پارٹی کا اور تحریک انصاف کا موقف تو شامل کر لیا کراچی کے حوالے سے، معروف بزنس مین عقیل کریم ڈیڈی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان کا بھی موقف جانتے ہیں۔ سر بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے۔ یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم تحریک انصاف اس جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے بعد جو ہے ابھی فی الحال اس میں کنفیوژن ہے، لیکن اگر لیٹس سے کچھ ایسا معاملہ ہو جائے کہ سارے سٹیک ہولڈرز آن بورڈ آ جائیں اور فوکسڈ ہو کے کراچی کے انفراسٹرکچر کی بیٹرمنٹ کے لیے کام کرنا شروع ہو جائے وداؤٹ اینی پوائنٹ سکورنگ، آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کراچی میں کاروباری ماحول کو کس حد تک فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ دیکھیں، ان تینوں کی مفاہمت کی وجہ سے کاروبار کو بھی فائدہ ہوگا، سٹی کو بھی فائدہ ہوگا، جو پورے پاکستان سے جو روزگار کی تلاش میں کراچی آتے ان کو بھی فائدہ ہوگا۔ ان کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے کراچی بہت پیچھے چلا گیا تھا، انڈسٹری کو نقصان ہو رہا تھا، لوگوں کو روزگار نہیں مل رہی تھی، اور میں سمجھتا ہوں یہ خود سائن بات ہے کہ آپس میں یہ بیٹھ گئے، اور یہ بیٹھے جب سپریم کورٹ نے ایکشن لینا شروع کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مفاہمت اچھی چیز ہے، لیکن سپریم کورٹ کو بھی ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے تاکہ یہ ملک کے لیے کام کریں، سٹی کے لیے کام کریں، اور کوئی ایسی چیز نہ کریں جس سے ملک کو نقصان ہو۔ میں سمجھتا ہوں کراچی بزنس ہب ہے، اور اس کو نقصان پہنچانے کا مطلب آپ نے پاکستان کو نقصان پہنچایا، تو جب پاکستان کو نقصان پہنچایا تو اس کا مطلب ہے غداری۔ تو یہ ساری لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آج یہ اکٹھے ہو کے بیٹھے ہیں، تو اب آگے فیوچر میں جو غلطیاں پچھلی ہو گئی اس کو بھلا کے آگے چلے، سنسیئرٹی سے بیٹھیں اور سٹی کو صاف کریں، ملک کے لیے کام کریں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں جو پارلیمنٹ میں ان کو بھیجا جاتا ہے تو ان کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ جو کچھ بھی ہے بات چیت پارلیمنٹ میں کریں، ملک کی بہتری کے لیے قانون سازی کریں، تاکہ اس طرح کی سچویشن کبھی کریٹ نہ ہو، اور ان کے اتحاد کو ہم ویلکم کرتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اختلاف ہوتا ہے تو اختلاف کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن کوئی ایسا اختلاف نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی سٹی کو اس کا نقصان ہو یا ملک کو اس کا نقصان۔ صحیح۔ اچھا عقیل کریم ڈیڈی صاحب، جیسے بھی آپ نے خود بھی بولا کہ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ کراچی کے مسائل کے لیے جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل کر بیٹھ گئے ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت بار ایسا ہوتا رہا ہے، میٹنگز ہوتی رہی ہیں، لیکن جو نتیجہ ہے وہ کوئی خاطر خواہ سامنے نہیں آیا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس بار بھی صرف پوائنٹ سکورنگ ہی ہوگی یا پھر حقیقی معنوں میں کچھ کام بھی ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، تین جماعتوں کا جو اتحاد ہوا ہے اس کی وجوہات بھی ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ سپریم کورٹ جس طریقے سے ایکشن لے رہی ہے تو ڈیفینیٹ سیاسی لوگوں نے بھی سوچا ہوگا کہ ہمیں سب کو ایک ہونے کی ضرورت ہے، اور ایک نہیں ہوں گے تو ہمارے خلاف ہو سکتا ہے ایکشن ہو جائیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ہم تو اس کی تعریف ہی کرتے ہیں کہ اتحاد ہونا اچھی علامت ہے، لیکن صرف میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اب اتحاد تو انہوں نے کر لیا ہے، لیکن ایم کیو ایم کا تو ٹائم پورا ہو چکا ہے۔ آپ کا جو
मेयर साहब हैं उनके तो अब दिन ऑलमोस्ट न होने के बराबर रह गए। तो मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन के बाद भी जब भी ये इलेक्शन जीत के जो भी पार्टी आती है, खुदारा आपस में मिल के बैठें और मुल्क के इंटरेस्ट में काम करें। बहुत बहुत शुक्रिया। करीम रेड्डी साहब हमारे साथ मौजूद थे। ख़वातीन और हज़रात, अगर कराची के सारे स्टेक होल्डर्स मिलकर बैठ जाएं तो कराची के मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन मसला ये है मदीहा कि जो कराची की जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अथॉरिटी है वो इस कदर कॉम्प्लेक्स है कि कोई एक सिस्टम भी सिवाय एक ऑटोनमस लोकल गवर्नमेंट के कराची में कामयाब नहीं हो सकता। तो ऑटोनमस लोकल गवर्नमेंट का मतलब ये है कि कराची के सारे डिस्ट्रिक्ट्स, सारे इदारे जितने कराची के अंदर डिविजन्स बने हुए हैं, ये सब के सब एक मेयर को रिपोर्ट करें, विच इज इन अकॉर्डेंस विद आर्टिकल 140A। इसके ऊपर ना हम देखते हैं कि सूबाई हुकूमत का इंटरेस्ट नजर आता है, ना इसके ऊपर हमें विफाक की जानिब से इंटरेस्ट नजर आता है। तो बड़ी कंफ्यूजन, एक बड़ी घिचपिच सी बनी हुई। एग्जैक्टली शफात, अगर 140A का जो प्रॉपर्ली इजरा कर दिया जाए तो उससे फ़ायदा तो जो होगा वो एट द एंड ऑफ द डे कराची के लोगों के लिए होगा। अब जितनी DMCAs हैं, यहाँ पे KMCs हैं, यहाँ पे दूसरा कंटोनमेंट का जो एरिया है, ये आपने बात बिल्कुल सही की है, क्योंकि ये एक किसी वो कहते हैं एक इदारे के अंडर नहीं आता, इसलिए हालात देखें कि मुख्तलिफ होते हैं, मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ हालात हैं। जी बिल्कुल, ये बिल्कुल आपने सही बात की। अगर आप कराची में कैंटोनमेंट एरियाज में है तो वहाँ आपको कैंटोनमेंट की गाड़ी जो है वो पौधों को पानी देती हुई नजर आती है, कचरा नजर नहीं आता, साफ सुथरी जगह, डेकोरेटेड सड़कें नजर आती हैं, लेकिन जब बारिश होती है तो हालात वहाँ के भी बहुत खराब होते हैं। लेकिन जब आप पीछे जाते हैं ऐसे एरियाज में जो कि DMCs के ज़ेर इंतजाम है, वहाँ अलग प्रॉब्लम्स हैं, पानी ही पानी। तो ये मामला ऐसा है कि जिसके अंदर बहरहाल कन्फ्यूजन्स ख़त्म करने की ज़रूरत है। 28 अगस्त को मेयर की मुद्दत ख़त्म हो रही है, उसके बाद कराची में क्या एडमिनिस्ट्रेटर आएगा या कराची में कोई एक और नया सिस्टम लाया जाएगा, यानी एक और लोकल गवर्नमेंट लाई जाएगी, इस सब पे बात करेंगे। और इंशाल्लाह ये ज़ाहिर है ऐसी डिस्कशन नहीं है कि एक वक्त में हो सके। आपको एक और अहम खबर देते चले जनाब इस्लामाबाद से, जहां इस वक्त चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से हमारे पास विजुअल्स आ रहे हैं कि वो एहतसाब अदालत पहुंच गए हैं। आपको बताते चले कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी एहतसाब अदालत पहुंच गए हैं। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में तोशा खान रेफरेंस की समाअत के दौरान बड़ी पेशी होने जा रही है, जिसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी एहतसाब अदालत पहुंच गए। इसी वाले से मजीद तफसीलात जानेंगे, हमारे नुमाइंदे जहांगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी जहांगीर। जी बिल्कुल, इस आज का बड़ा दिन है और बड़ी पेशी है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी तोशा खाना रेफरेंस में आज नैब कोर्ट में पेश होने के लिए आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी अब कुछ देर पहले पहुंच गए हैं नैब कोर्ट, और अब ये इत्तला दी आई है कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी हाउस से नैब कोर्ट पेशी के लिए रवाना हो चुके हैं। नैब कोर्ट के अतराफ में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। पीपल्स पार्टी के अराकीन सिंध असम्बली, कौमी असम्बली व सेनेट के जो अराकीन हैं वो बड़ी तादाद में यहाँ पर मर्द और खातून पहुंची हुई हैं। डॉक्टर महरीन रज़ाक भुट्टो जो कि रुकन कौमी असम्बली हैं वो भी इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। उनके साथ सेनेटर रुबीना खालिद और डॉक्टर नफीसा शाह भी यहाँ पर मौजूद हैं, जिनको रोक दिया गया पुलिस की जानिब से नैब कोर्ट जाने से, और कारकुनान की जानिब से एहतजाज भी किया जा रहा है और इंतजामिया से मुतालबा किया जा रहा है कि उनको साबिक सदर से इज़हार यकजहती के लिए। ये जो आप कारकुनान को जो रोका जा रहा है, तो एग्जैक्टली कारकुनान को कहाँ पे रोका गया जहाँ पर वो एहतजाज कर रहे हैं? जी, नैब कोर्ट के अतराफ 500 मीटर की हदूद को बंद कर दिया गया है। मुख्तलिफ रुकावटें लगाकर, खारदार तारे हैं और दीगर रुकावटें लगाकर कारकुनान को कहा जा रहा है कि वो 500 मीटर की दूरी से पीछे रहें। इस वक्त हम मौजूद हैं G11 ट्रैफिक सिग्नल पर, जहां पर मेन एंट्रेंस है नैब कोर्ट के लिए। यहाँ से ही पीपल्स पार्टी की जो मरकजी क़यादत है बशमूल चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, वो भी इसी मुकाम से होकर नैब कोर्ट गए हैं। अभी साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ इस वक्त ट्रैफिक सिग्नल पर मौजूद हैं। उनकी गाड़ी को रोका गया है सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से और उनको अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। कारकुनान यहीं पर मौजूद हैं, वो नारेबाजी कर रहे हैं और उनका मुतालबा है कि इंतजामिया को इस्तेमाल करके हुकूमत कारकुनान को इश्तियाल दिला रही है, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होगी। यहाँ पर अराकीन कौमी असम्बली व सेनेट बड़ी तादाद में मौजूद हैं और उनकी कोशिश भी है और ख्वाहिश है कि वो नैब कोर्ट जाएं और अपनी पार्टी के जो चेयरमैन है और को चेयरमैन है उनसे इज़हार यकजहती भी करें और उनका हौसला बढ़ाएं। जी अच्छा जहांगीर, आपने बोला कि राजा परवेज अशरफ साहब भी यहाँ पर आए थे तो उनको भी रोक दिया गया, उनको क्या कहा गया है? जी, पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि धक्कम पेल होगी, सिक्योरिटी रिस्क है, सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल है कोरोना की वजह से, लिहाजा कम तादाद में लोग जाएं। जो साबिक सदर की जो कानूनी टीम है जिसके रुकन है लतीफ खोसा और फारूक इस्माइल, उनको उनके जूनियर्स वकला के हमरा जाने की इजाजत दे दी गई है।
लेकिन पुलिस एहलकार और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार यहाँ पर तैनात हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि कारकुनान यहाँ पर जमा ना हो ताकि भीड़ हो, धक्कम पेल से बचा जा सके और जो सोशल डिस्टेंसिंग का जो समाजी दूरी का जो एक SOP है उस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा सके, उस पर इसी अमल वजह से उनको दरामद रोका जा यकीनी बनाया जाए और इसी वजह से आगे जाने नहीं दिया जा रहा कारकुनान को और पीपल्स पार्टी क़यादत को। बहुत शुक्रिया जी, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। ख़वातीन और हज़रात, यहाँ वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद दोबारा हाजिर खिदमत होंगे और आज की इस बड़ी कभी तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर ऐसा मुत्तफ़िका एडमिनिस्ट्रेटर लाया जाएगा जो शहर का इंतज़ाम संभाल सके और जो मामलात रुके हुए हैं उन्हें बेहतर तौर पे चलाया जा सके। ये बात सिर्फ यहीं तक नहीं है, इसमें मज़ीद पेशरफ्त ये होने जा रही है। तहरीक इंसाफ ये कहती है कि वो बाइख्तियार मेयर और बल्दियाती नुमाइंदों को ताकतवर बनाने के लिए कानून साजी पर काम कर रहे हैं। बिल पर इस हवाले से उन्होंने काम शुरू कर दिया है और आइंदा एक मुझे जरा ये वजाहत कर दीजिएगा, ये बाइख्तियार मेयर से मुराद क्या ले रहे हैं सारे स्टेक होल्डर्स? क्या बात की जा रही? क्या जैसे मुस्तफ़ा कमाल साहब अब से कुछ अर्सा पहले तक कह रहे थे कि जी सारे अजला को ख़त्म करके टाउन्स बनाए जाए और उन टाउन्स को वो जो है वो सारे एक मेयर को रिपोर्ट करें, क्या कुछ ऐसी बात होने जा रही? देखिए, जो जनरल परवेज मुशर्रफ जब सदर थे उनके ज़माने में मुस्तफ़ा कमाल और नेमतुल्लाह खान कराची के मेयर रहे, तो उन दोनों के पास इख्तियार था। शहर के बहुत सारे इदारे उनके मातहत थे, रेवेन्यू बराह रास्त उनके पास जाता था, तो इस वजह से उनको काम करने में आसानी थी। अब इसकी क्या शक्ल होगी, क्या उन्हीं टाउन्स पे जाया जाएगा या अजला को रखा जाएगा? अहम बात इसमें यह है कि मेयर कितना बाइख्तियार है, कितना ताकतवर है। तो इस हवाले से कानून साजी की जाएगी, मेयर के इख्तियारात ज्यादा से ज्यादा रखे जाएंगे ताकि मेयर को बाइख्तियार बनाने के लिए कानून साजी की जाएगी। बहुत शुक्रिया जी। फैजुल्ला खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे। हम बात करें कराची की, और कराची के लोगों का एक और बड़ा ख्वाब था कि जी ग्रीन जो है ये मंसूबा का मुकम्मल होगा। कराची हो गई है, आज तो कराची हो गई है जी, क्योंकि इस कराची की मुश्किलात शफात समाव खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। बड़े पैमाने पर मीटिंग होगी भी कराची के कचरे के हवाले से भी। मतलब लाहौर, आप खुद सोचे ना, लाहौर, मुल्तान, पिंडी, पेशावर तक में BRT के हवाले से हम कितनी बात कर रहे थे। मेट्रो बसें यहाँ पे चल गई हैं, लेकिन जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर है, सबसे गुंजान आबाद जो शहर है कराची वाले, वो अभी तक मुंतज़िर है कि इधर मेट्रो छालिया मौजूद है। अलबत्ता वो बहुत सारे लोग जो है वो बात करते हैं। ऑन अ लाइटर नोट, एनीवे जनाब, अब जो मामला है ग्रीन लाइन के हवाले से कि उसका ऑपरेशन जो है वो कब से शुरू किया जाएगा, तो अब उसके आगाज़ की कुछ उम्मीद पैदा हो रही है और अब उसमें बसों की ख़रीदारी के लिए बिडिंग प्रोसेस का आगाज़ होने जा रहा है और 21 अगस्त को ग्रीन लाइन मेट्रो बस के लिए टेक्निकल बिडिंग खोली जाएगी। जनाब, ग्रीन लाइन मंसूबा ये कराची मास ट्रांजिट का एक मतलब 3 मास ट्रांजिट मंसूबे हैं जिनमें से ग्रीन लाइन सबसे बड़ा मंसूबा होगा। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। सर, अब ये बताइएगा कि क्या अपडेट्स आ रही हैं ग्रीन लाइन मंसूबे के हवाले से, और ये ग्रीन लाइन मंसूबा आपको क्या लगता है कि कब तक शुरू हो सकता है? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह ये 21 किलोमीटर का तकरीबन ग्रीन लाइन जो ट्रैक है वो तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। इसके ऊपर आपने देखा कि 3 फ्लाईओवर भी थे इसके ऊपर जिनका इफ्तिताह किया गया, और आपका मैं भी देख रहा था कि इसको 16 में स्टार्ट हुआ, 17 मुकम्मल होना था, लेकिन सारी इसके ऊपर जो काम स्टार्ट हुआ है वो हमारी गवर्नमेंट आने के बाद गवर्नर सिंध ने इसका इफ्तिताह भी किया, इसको बढ़ाया भी, इस पे पैसे भी फेडरल गवर्नमेंट से लेकर आए। इंशाअल्लाह अगले साल अप्रैल में बसेस आ जाएंगी। बसेस आपको दौड़ती हुई नजर आएंगी। ग्रीन लाइन जो है मतलब उसका ट्रैक तो हो चुका है मुकम्मल। इंशाअल्लाह अगले साल अप्रैल के अंदर आपको बसेस यहाँ, क्योंकि मखसूस बसेस चाहिए इसके लिए। माशाल्लाह अब इसका वो कह रहे हैं कि आपकी हुकूमत ने किया। वो कराची में जब भी ऐसा कोई काम होता है ना कि उसका PTI क्रेडिट लेना शुरू कर देती है, तो उसमें जो है वो पीपल्स पार्टी कहती है नहीं जी ये तो काम हमने किया है, क्लैश आ जाता है, कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। तो ऐसा, और उसमें मंसूबा इन दी एंड मुतासर होता है। हमने सफाई के हवाले से देखा और दीगर मामलात में भी देखा। तो इस हवाले से कोई आपके जहन में मंसूबा है, आपकी पार्टी के जहन में, कि इस मंसूबे को कॉन्फ्लिक्ट से बचाया जाए कराची की बेहतरी के लिए? अगर ये मंसूबा बेहतर होगा तो दोनों पार्टीज को फ़ायदा होगा।
देखिए शफात, मैं आपको क्लियर करता चलूँ, इसलिए कि ये SIDCL का मंसूबा है, इसलिए मैं ऑन कर रहा हूँ। मैं ऐसे नहीं कहता, हवा में मैं तीर नहीं चला रहा हूँ। और इसके अंदर बसेस जो थी, पहले प्लान के मुताबिक इनिशियल जो MOUs थे जो फेडरल गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के, उसके अंदर था कि इसमें बसेस सेंट्रल गवर्नमेंट ने देनी थी, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि ग्रीन लाइन पे हम बसेस नहीं दे सकते, आपका प्रोजेक्ट है, आप चलाइए। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि ऑरेंज लाइन में बसेस आप दीजिए। तो सही। आप चूंकि मंगा रहे हैं तो ऑरेंज लाइन, तो मैं बताना चाह रहा हूँ कि मैं हवा में तीर नहीं चला रहा। ये SIDCL चूंकि फेडरल फंडेड प्रोजेक्ट्स होते हैं, इसलिए मैं इसको फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट कह रहा हूँ। लेकिन हमने कराची को आगे लेकर जाना है, हम कोई इख्तलाफ में नहीं जाना चाह रहे। चलिए हम कहते हैं ये भी भाई इनका मंसूबा हो गया, हम बिल्कुल नहीं आगे बढ़ना चाह रहे। हम एक अच्छे उसके साथ आगे चलना चाह रहे हैं, शहर को बचाना है। फलीमान मुल्क साहब, की ये शहर आपने है। बड़ी अच्छी बात की, मुल्क की शहर है। बहुत अरसे से हम कराची ग्रीन लाइन मंसूबे के हवाले से बात करें, लेकिन ये बात होती थी जब मुकम्मल होने वाली, जब ऑन ग्राउंड जब जाके सिचुएशन देखते थे वो यकसर मुख्तलिफ होती थी। अब तो खैर इसकी बिल्डिंग का भी शुक्र है आगाज़ होने जा रहा है। इसका तरीक़ेकार क्या होगा? देखिए अल्टीमेटली वो तमाम चीजें, इसका तरीकाकार कैसा होना है, किस तरीके से होना है, इंशाल्लाह मैं समझता हूँ उसी तरीके का खूबसूरत प्रोजेक्ट होगा जिस तरीके का BRT पेशावर है। और इसके अंदर बसेस भी जो है इसी किस्म की बसेस आ रही हैं इसके अंदर। ये नहीं होगा कि रोड बन गई उसके बाद हम बसें उठाएं और उसके ऊपर दौड़ानी शुरू कर दें। मैं समझता हूँ खूबसूरत प्रोजेक्ट होगा। और जो मैं बात मेरी कंप्लीट होने से रह गई थी कि हम तो ऑरेंज लाइन को भी, जो कि ऑरेंज लाइन 2016 में गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था, वो अभी तक बना नहीं है, उसके अंदर भी बसेस हम लोग फेडरल गवर्नमेंट देने को तैयार है। तो बात यह है कि इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि थोड़ी सा इंतजार बाकी रह गया। और मैंने क्यों कहा 2018 से, जैसे आपने फरमाया कि 2016 में स्टार्ट हुआ, लेकिन इसकी जो फंडिंग स्टार्ट हुई है, जो पैसे आने स्टार्ट हुए हैं, मतलब आप देखिए 3 फ्लाईओवर्स जो बने थे, उसका इफ्तिताह, मतलब उसके संगे बुनियाद भी गवर्नर इस्माइल ने रखा था और उसका इफ्तिताह भी गवर्नर इस्माइल ने। जबरदस्त, अल्लाह करे ये मंसूबा जल्द से जल्द मुकम्मल हो। अब ये सर थोड़ी सी इनायत फरमाए, जरा ये भी बता दें कब तक हम इस ग्रीन लाइन पे सफर कर सकेंगे, कोई हतमी तारीख अभी तक? अप्रैल में इंशाल्लाह एक दिन ही आपका मॉर्निंग सर साल भी बता दें पर बैठ के। सर सलीम साहब साल भी बता दें। अप्रैल 2021 में आप लोग शो कीजिएगा ग्रीन लाइन की अगली सीटों पर बैठ के, आप दोनों मदिया और शफात, और इंशाल्लाह एयरवाई का आपका शो उस दिन अप्रैल में इंशाल्लाह ग्रीन लाइन की अगली सीटों पर बैठ के इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जी अलीम आदिल शेख साहब हमारे साथ थे। अप्रैल 2021 में हम ग्रीन लाइन की फ्रंट सीट पर बैठेंगे, मैं गाड़ी चलाऊंगा, मदिया माई को करेंगी और लोगों से टिकट भी ले सकती हूँ, मैं टिकट भी चेक कर सकती हूँ। और हमारे मदिया टिकट करके लोगों से टिकट चेक करेंगे। शफात हमारा मंसूबा फाइनली ये इसका इनॉग्रेट हो जाना, बहुत बड़ी बात होगी। मैंने तो सोच भी लिया शफात, मैंने ग्रीन कलर के कपड़े बनवाने। छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद अब आपको अच्छी खबरें देते चलें कि वफाकी हुकूमत ने 1 सितंबर से बुजुर्ग शहरियों की पेंशन घर पहुंचाने का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी सैयद जुल्फी बुखारी ने यह ऐलान किया है कि आइंदा माह से मुअम्मर अफराद को घर पर पेंशन पहुंचाई जाएगी और निजी बैंक में पेंशन बराह रास्त आएगी। जुल्फी बुखारी के मुताबिक 2 साल के अंदर पेंशन 8,500 रुपये कर दी। एक निज़ाम बनाया है जिसके तहत आइंदा से EOBI पेंशन बराह रास्त पेंशनर्स के निजी बैंक अकाउंट में मुंतकिल हो जाएगी और यूँ पेंशनर्स को बैंकों के बाहर कतारों में खड़े होने की ज़रूरत नहीं होगी। गुज़श्ता 3 माह के दौरान 30 अरब रुपए इकट्ठे किए गए हैं। उनका मज़ीद कहना था कि अब से हर वो शख्स जो काम करता है, मेहनत करता है, वो भी EOBI में रजिस्टर हो सकेगा। और इस हवाले से कानूनी समरी वजारत कानून को भी भिजवा दी गई। एक बड़ा ज़बरदस्त जो है ये इनिशिएटिव लिया गया। और शफात मेरे ख्याल से ऐसा ही होना चाहिए उन लोगों के साथ भी। हमने अक्सर देखा है कि सेविंग सर्टिफिकेट्स के लिए जो हमारे मोहम्मद जो शहरी होते हैं वो कतार लगा के खड़े होते हैं। और अब आप खुद देखिए कि अब तो क्योंकि कोरोना भी आ गया है तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने सोशल डिस्टेंस को भी मेनटेन करना है। गर्मी बहुत है, एज बहुत ज़्यादा होती है, तो ऑफकोर्स तो उनके लिए भी कुछ ऐसा अच्छा तरीका का बंदोबस्त होना चाहिए कि बड़े आराम से जो सेविंग सर्टिफिकेट्स की जो उनकी हर महीने के हम देखते हैं कि बैंकों के बाहर 27 और 28 और 29 तारीखों को काफ़ी ज़्यादा लंबी कतारें लगी होती हैं और उनको खुद अपनी, और आप खुद सोचिए जून जुलाई की गर्मी, अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर है, इतनी गर्मी है और अकेले खुद खड़े होते हैं। ये ऐसा भी नहीं कि घर से अपने किसी बेटे को भेज दें या बेटी जाके कलेक्ट करे, उनको खुद ज़ाती हैसियत में में कलेक्ट करना होता है। और
مدیہ چلیں جو اپر پنجاب کے ایریاز ہیں وہ تو ادھر وہاں بارش بڑی اچھی ہو جاتی ہے گرمیوں میں، کسی حد تک میرے خیال میں 19-20 فرق آ جاتا ہوگا، لیکن مدیہ میں پشاور کے میرے ذہن میں نا وہ سارے ویژولز آ رہے ہیں، پشاور میں آج کل ایک تباہ کن حبس ہوتا ہے کیونکہ ساون نہیں برستا پشاور میں، اور وہاں میں دیکھتا ہوں کہ جب بھی یہ سیونگ سرٹیفکیٹس کی تاریخ لمبی لائنیں ہوتی ہیں اور بزرگ لوگ باہر بینچوں پہ بیٹھے ہیں، وہ بھی بڑی بات ہوتی ہے اگر بینچوں پہ بیٹھنے کی جگہ مل جائے ان کو، کوریڈور میں زمین پہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ اسی حوالے سے جناب بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے انسٹیٹیوٹ آف لیبر ایجوکیشن اینڈ ریسرچ پائلر کے ڈائریکٹر جناب کرامت علی صاحب، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بہت شکریہ کرامت صاحب وقت دینے کے لیے۔ یہ بتائیے گا کہ بزرگوں کو پینشن گھر بیٹھے مل رہی ہے، کیا نظام ترتیب دیا گیا ہے؟ دیکھیے یہ جو خبر آئی ہے آپ نے بھی دیکھی ہوگی کیونکہ اس کے بارے میں ابھی تک آفیشیل پیپر تو ریلیز نہیں ہوا ہے۔ خبر جو آئی ہے جو صرف ینگ اخبار میں چھپی ہے اس میں یہی انہوں نے کہا کہ لوگوں کو گھر پہ ملے گا، تو یہ آج کے دور میں بالکل ممکن ہے کیونکہ ایک تو یہ کہ لوگوں کو آپ جو ہے اے ٹی ایم کا کارڈ دے دیتے ہیں اور اے ٹی ایم کارڈ سے وہ جا کر خود نکال سکتے ہیں، انہیں لائنیں لگانے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جب جیسے ابھی آپ کو یاد ہے یہ جو بلدیہ فیکٹری فائر ہوئی تھی تو جو جتنے لوگ جن کی جانی گئی ان کے جو سروائیور تھے ان کو جن کے بینک اکاؤنٹ ہیں ان کو اپنے بینک اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ ٹرانسفر ہو جاتے ہیں، انہیں جانا نہیں پڑتا ہے۔ اگر کسی کا بینک اکاؤنٹ نہیں ہے تو ان کو ایزی پیسہ کے تھرو جو ہے وہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے۔ تو یہ ارینجمنٹس تو بالکل آج کے ڈیجیٹل دور میں موجود ہیں اور یہ بالکل ہو سکتے ہیں اور ہونے چاہیے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اچھا کرامت صاحب یہ بتائے گا کہ آپ نے بولا کہ یہ آج کل کے ڈیجیٹل دور میں یہ ارینجمنٹ بہت زیادہ ایزی ہیں اور یہ ہونے بھی چاہیے، کون کون سے اور دوسرے سیکٹرز میں آپ کو لگتا ہے کہ ارینجمنٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ جو ہمارے بزرگ افراد ہیں، جو مومر شہری ہیں، وہ گھر بیٹھے سکون سے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، جو کیش وہ ڈیزرو کرتے ہیں، چاہے وہ ان کی پینشن کی ہو، چاہے وہ ان کی سیونگز جو آئیں، وہ ان کو گھر بیٹھے مل جائیں؟ جی بالکل یہی ہونا چاہیے اور یہی ہوتا ہے۔ مطلب یہ تو آپ جہاں پر پراپر سوشل سیکیورٹی کے سسٹمز ہیں وہ لوگوں کو تو کبھی جانا پڑتا ہی نہیں ہے ان آفیسز میں، یعنی ایک دفعہ وہ فارم بھیجتے ہیں جیسے کوئی 65 سال کا ہو گیا یورپ کے کسی ملک میں تو ان کو ایک لیٹر آتا ہے کہ جی اپنا بینک اکاؤنٹ بھیج دیجیے، وہ اپنا بینک اکاؤنٹ بھیج دیتے ہیں، اس میں ان کی جو پینشن ہے وہ ہر مہینے ایک فکس ڈیٹ پہ آنا شروع ہو جاتی ہے اور وہ بینکنگ آن لائن بھی ہے جو یہ بالکل آپ نے صحیح نشاندہی کی، اور جیسے ہم دیکھتے ہیں بی آئی ایس پی ہے یا احساس پروگرام ہے، جب اس کے فنڈز جو ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں تو یہ بھی ہو جانے چاہیے۔ بہت شکریہ جی، کرامت علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ خواتین و حضرات ایک اور اہم خبر یہاں شامل کرتے چلیں، شوگر انکوائری کمیشن کے خلاف شوگر مالکان کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے جس پر سندھ ہائی کورٹ نے شوگر انکوائری کمیشن کی رپورٹ کو کالعدم قرار دے دیا ہے اور چینی کی قلت اور قیمت میں اضافے پر آزادانہ تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ ہمارے نمائندے فاروق سمیع ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی فاروق۔ جی شفاعت، عدالت نے شوگر انکوائری کمیشن اور انکوائری رپورٹ کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت کا متعلقہ اداروں کو چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے سے متعلق آزادانہ نئی تحقیقات کرنے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عدالت نے یہ حکم بھی دیا ہے کہ نیب، ایف آئی اے، ایف بی آر اور دیگر ادارے چینی کی قلت سے متعلق آزادانہ تحقیقات جو ہے وہ قانون کے مطابق کریں اور اس کے حوالے سے تمام جو فارمیلٹیز ہیں ان کو پورا کیا جائیں۔ 20 سے زائد شوگر ملک مالکان نے شوگر انکوائری کمیشن کی تشکیل اور رپورٹ کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، جس پر سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جو کہ جسٹس کے آغا اور جسٹس عمر سیال پر مشتمل تھا، اس نے فیصلہ محفوظ کیا تھا جس پر آج فیصلہ سنایا گیا ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت میں موقف دیا تھا کہ ملک میں چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے سے ہر پاکستانی متاثر ہوا ہے۔ تحقیقات شوگر ملک مالکان کے خلاف نہیں، چینی کی قلت کی وجوہات جاننے کے لیے کی گئی تھی اور کمیشن کی رپورٹ چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے کا پتہ لگایا گیا تھا۔ شوگر مل مالکان کے خلاف کوئی براہ راست الزام نہیں ہے، جبکہ عدالت میں شوگر مل مالکان کا موقف تھا کہ یہ دین دہاڑے جو ہے وہ عوام کی جیب پہ ڈاکہ مارا گیا ہے اور شوگر انکوائری کمیشن کے اندر قواعد و ضوابط کو پورا نہیں کیا گیا۔ جی بہت شکریہ فاروق ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ دینے کا۔ آپ کو بتاتے چلیں
کہ شوگر انکوائری کمیشن جو کہ بنایا گیا تھا اس کو اور اس کے ساتھ جو رپورٹ آئی تھی اس کو سندھ ہائی کورٹ نے کل عدم قرار دے دیا ہے اور اب ایک نئے سرے سے تحقیقات کا آغاز ہوگا جس میں شوگر مل مالکان کے خلاف براہ راست انکوائری کی جائے گی. جی اور اب ساتھ میں آپ کو یہ بتائیں کہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ اوورسیز پاکستانیوں کو ڈیجیٹل بینکنگ کی سہولت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اوورسیز پاکستانی اس ملک میں براہ راست بینکنگ پیمنٹس اور سرمایہ کاری کر سکیں گے. زلفی بخاری نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس منصوبے کو اب حتمی شکل دے دی ہے. معاون خصوصی زلفی بخاری نے کہا ہے کہ پاکستانی کمیونٹی کو سرمایہ کاری کا شاندار موقع فراہم کر رہے ہیں. ڈیجیٹل بینکنگ کی سہولت اور اوورسیز پاکستانیوں کا دیرینہ مطالبہ تھا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق منصوبہ ڈیزائن کیا گیا ہے. جناب یہ بات لوگوں کے لیے کافی آسانیاں پیدا ہو جائیں گی لوگوں کے لیے. جی ایگزیکٹلی اور ایک بہت بڑا منصوبہ ہے جی. ایک بڑا پرابلم بھی ہوتا ہے خاص طور پہ وہ پاکستانی جن کے پاس یہاں پہ بینک اکاؤنٹس نہیں ہوتے اور ان کو جب باہر سے ریمیٹنسز آتی ہیں تو ان کے پاس کوئی ایسج کوئی اتنا سسٹم نہیں ہوتا کہ وہ اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. اور باقی جو یہاں پہ جو کمپنیز کام کر رہی ہیں ان کا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بہت کم ہوتا ہے. یعنی اس وقت اگر مارکیٹ میں ڈالر 169 کا تو ایکسچینج ریٹ پہ آپ کو 165 کا مل رہا ہے which is a pretty bad thing. تو جناب میرے خیال میں ہمارے پاس وقت ہو گیا ہے. لیکن شفاعت اس سے پہلے میں ناظرین کو بتاتے چلوں کہ وال سٹی اتھارٹی نے لاہور کے شاہی قلعے کی جو تاریخی حیثیت ہے وہ خطرے میں ڈال دی ہے اور بارش کے بعد عام پینٹ کا وہاں پہ استعمال کیا گیا ہے اور قلعے کی یونیسکو ہیریٹیج لسٹ سے باہر ہونے کا بھی اس سے خطرہ پیدا ہو گیا ہے. اسی حوالے سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے لاہور کے نمائندہ خواجہ نصیر. جناب اب وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا. بالکل جی, اور بریک پر جانے سے پہلے آپ نے دیکھا کہ ہم نے پہلے گھنٹے میں بات کی کیونکہ آج اسلام آباد میں نیب احتساب عدالت میں توشہ خانہ ریفرنس کیس کی سماعت ہونی ہے جس کے لیے بلاول بھٹو زرداری تو پہنچ گئے ہیں, ساتھ میں آصف زرداری صاحب بھی روانہ ہو گئے تھے عدالت کے لیے. اس حوالے سے جیسے جیسے جو اپڈیٹس آتی جائیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے. کراچی کے مسئلے کے حوالے سے ہم نے بات کی, ایم کیو ایم پاکستان, پی ٹی آئی پاکستان پیپلز پارٹی مل کے بیٹھ کے بات ہوئی کہ جنہوں نے کوئی کمیٹی بنائی ہے. لیکن جب انہوں نے پوچھا کہ کیا کمیٹی بنائے گی تو انہوں نے کہا نہیں جی تجویز دی ہے, کمیٹی نہیں بنائی, لیکن ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ کرے جو بھی چیز ہو, جو بھی تجاویز ہو, کوئی کور کمیٹی بنے, کچھ بھی بنے, کراچی کے لوگوں کا مسئلہ تو ایٹ لیسٹ اب سے کچھ دیر پہلے فاروق ایچ نائک سے نے کہا ہے کورٹ میں کہ جناب پہلے ہم دلائل دیں گے کہ جی ان کی پیشی نہ ہو اور اگر اس کے بعد عدالت نے ضروری سمجھا تو آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے پھر بات کی جائے گی. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے شاہی قلعے کی حالت بھی دیکھی شفاعت. یہ ایک ایشو ہے, یہ ایک ایشو ہے کہ جب بھی رینوویشنز ہوتی ہیں, پرویز الہی صاحب کے دور میں جب شیش محل کی رینوویشن ہوئی تھی اس میں وہ جو قدیم شیشے تھے اس کے بجائے نارمل مرر لگا دیا گیا تھا. یہ ہوتا ہے, رینوویشنز آر یوزلی ڈن لائک دس, کیونکہ وہ پرانے اگر اس ٹیکنیک پہ جائیں گے تو اس ٹیکنیک کے حساب سے چیزیں ڈیولپ نہیں ہو سکتا. ان پاکستان بولیں کہ رینوویشن جب ہوتی ہے تو پاکستان میں ایسا ہوتا ہے, باہر ہم نے کہیں ایسی چیزیں نہیں دیکھی کہ باہر رینوویٹ کرتے ہوئے کوئی نئی چیز وہاں پہ لگا دی جائے. خیر جی, اس گھنٹے میں بہت کچھ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے, لیکن ہم نظر ڈال لیتے ہیں ٹاپ اسٹوریز پہ. اور آپ کو لیے چلتے ہیں اسلام آباد جہاں شری رحمان صاحبہ میڈیا سے بات چیت کر رہے ہیں. واچ نے ان کا مذاق اڑایا ہے, پاکستان بار کاؤنسل نے شدید رد عمل دیا ہے, دوسرے وکلا کی جتنی باڈیز ہیں انہوں نے بھی دیا ہے, سپریم کورٹ بار کاؤنسل نے بھی دیا ہے, ایسوسی ایشن نے. اور آپ سپریم کورٹ باقر ججمنٹ خود سن لیں, آپ سن لیں سعد رفیق کے جو فیصلے میں باتیں کی گئی ہیں نیب کے بارے میں, تو ان کو تو شرم آنی چاہیے, اس حکومت کو شرم آنی چاہیے کہ وہ صبح سے شام تک پاکستان مشکلوں میں گھرا ہوا ہے, عالمی مشکلوں میں, خطے میں مشکلوں میں, اقتصادی بحران ہے ملک میں, کووڈ کا بھی برا حال ہے ابھی تک. اور یہ کیا کر رہے ہیں, ان کے پاس ایک ہی ایجنڈا ہے, وہ یہ ایجنڈا ہے کہ اپنے سیاسی مخالفین کو وچ ہنٹ کر کے ایک ایک کر کے وہ میدان سے ہٹائیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں, آخری بندے تک, آخری بندی تک, ورکر تک, کارکن تک پیپلز پارٹی میدان میں کھڑی رہے گی.
आप ना किसी का हौसला तोड़ेंगे। नैब कर दी, थैंक यू नहीं, सवाल नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। बातचीत कर रही थी और उन्होंने बड़े शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया नैब की जानिब से बुलाए जाने पे। आगे बढ़ते हैं जनाब, और अब बात करते हैं कि 14 अगस्त हुई, पूरे मुल्क में मनचले सड़कों पे निकले, कोई SOPs का ख्याल नहीं रखा गया, ट्रकों में लाद कर 50 की तादाद में लोगों को सड़कों पे म्यूज़िक के साथ जो है हमने देखा, और वो लोग क्या कर रहे थे, वो 14 अगस्त मना रहे थे। बिल्कुल जी, 14 अगस्त मना रहे थे लोग, अपनी फैमिलीज़ के साथ भी बाहर निकले हुए थे। और जितनी भी हमने सेलिब्रेशंस देखी, जहाँ जहाँ हमने रश देखा, शफात, ये ज़रूर देखा कि लोगों ने मास्क नहीं पहना हुआ। चले मंचलों को तो आप साइड पे कर दें, लेकिन वो फैमिलीज़ जो कि बाहर सेलिब्रेट करने निकली हुई थी, उनको भी उन्हें मास्क पहने हुए नहीं देखा हुआ। आप लोग जानते हैं, ठीक है, हम बार-बार इस हवाले से बात भी कर रहे हैं, इट्स अ फैक्ट एज वेल कि मुल्क में जो कोरोना के केसेस हैं उनमें कमी वाक़या हो रही है। लेकिन जो माहिरीन हैं उन्होंने एक बार फिर से खदशा ज़ाहिर किया है कि अगर हिफाजती तदाबीर हम लोगों ने इख्तियार ना की तो ये जो वायरस जिसको हम मात दे चुके हैं, ये वायरस फिर से ज़िंदा हो सकता है और ये वायरस फिर से बड़ी तादाद में लोगों को मुतासर कर सकता है। इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की, आपके साथ शेयर करते हैं। एक और अहम खबर आपको बताते चलें तो तोशाखाना रेफरेंस केस में अदालत के अमले ने फारूक एचनाइक को कहा है कि आसिफ जरदारी साहब को बुला लें, जिस पे फारूक एचनाइक साहब ने आसिफ जरदारी साहब को कॉल की है कि अदालत तशरीफ़ ले आएँ। और अब इतलात ये आई है कि आसिफ अली जरदारी साहब एहतसाब अदालत के लिए रवाना हो गए हैं। बिल्कुल, जिससे पहले हमने आपको दिखाया कि शेर रहमान साहब वहाँ पर मौजूद थी, गुफ्तगू कर रही थी और किस कदर को तहफ़्फ़ुज़ात थे नैब से, वो आपने जाने। और साथ में हम आपको ये बताते चलें कि बिलावल भुट्टो जरदारी ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है, वो नैब अदालत पहुँच चुके हैं। साबिक़ सदर आसिफ जरदारी की जो लीगल टीम है, लतीफ़ खोसा साहब और साथ में फारूक एचनाइक साहब, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। और अब से थोड़ी देर पहले साबिक़ सदर आसिफ जरदारी भी इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में तोशाखाना रेफरेंस केस की समाअत के लिए खुद भी रवाना हो गए हैं जी। और इससे पहले क्योंकि हम बात कर रहे थे कोरोना की वजह से लोगों को अगर ये लग रहा है कि जी कोरोना के जो केसेस है कम होने लग गए हैं तो जो हमें ख़तरा भी जो है वो अब इससे कम है, ख़तरा टल गया, तो ऐसा नहीं। इसी वाले से मजीद बात करेंगे। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सदर डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, जैसे कि हम देख रहे हैं कि हमारे मुल्क में लॉकडाउन जो है वो ख़त्म हो गया है, चीज़ें बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गई हैं, लेकिन अभी पिछले दिनों हमने जो देखा कि किस तरीके से हमारी आवाम ने 14 अगस्त को सेलिब्रेट किया है, सड़कों पर बाहर निकली है और किसी भी SOPs का ख्याल नहीं रखा। डॉक्टर साहब, ये कितना खौफनाक हो सकता है हमारे लिए आगे जाके? बहुत बहुत शुक्रिया जी कि आपने मुझे ये इज्जत बख्शी एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ये एक जो हम समझते हैं कि वबा ख़त्म हो गई है, ऐसा कतई तौर पे नहीं है। इस वबा का अभी तक पाकिस्तान के अंदर इंसिडेंस मौजूद है और उस वबा के वैसे ही ख़तरात हैं जैसे कि हमने मार्च के अंदर देखा था और हमने जैसे बॉर्डर को खोला और बॉर्डर के ऊपर हमारी जिम्मेदारी ऐसी नहीं थी और उसमें हमारी ज़रा सी कोताही की वजह से फिर हमने यहाँ पे देखा कि पाकिस्तान के अंदर 2.5-3 लाख के करीब हमारे यहाँ मरीज हुए और उसे इन्फेक्ट हुए। एक चीज़ मैं आपसे शेयर कर दूं कि एक अवामुन्नास का अपनी तरफ से रहा कि और आपने जैसा कि दिखाया और हमने भी सब ने देखा कि हमने मास्क पहनना बंद कर दिए, पाकिस्तान के लोगों ने मास्क पहनना बंद कर दिए। सोशल डिस्टेंसिंग की खातिर जो कि हुकूमत कहती रही, डॉक्टर हजरात कहते रहे, उसके ऊपर कतई तौर पर कोई अमलदारी नहीं हो रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाए। इसी तरह से जो कारोबार खोल दिए हुकूमत ने और ईद के ऊपर और ईद के बाद हमारा 14 अगस्त के ऊपर और अभी खुदा खैर करे मुहर्रमुल हराम की सारी एक्टिविटीज आएंगी, तो दुनिया के अंदर जो देखने में आ रहा है कि दोबारा से सेकंड लेयर और बाज़ मुल्कों में तो ये तीसरी लेयर के तौर पर भी सामने आ रहा है। तो अभी तक खदशात मौजूद हैं और आपने ये दुरुस्त फरमाया कि पाकिस्तान के अंदर इसके खदशात मौजूद हैं और अगर हमने अपने आप को जो इस वक्त अवामी सेंटिमेंट है ना वो ये, यार अबे क्या होगा, कोरोना होगा, हम क्या कर लेगा हमारा, हमें कुछ नहीं होता, या एक नॉर्मल ये एक वो बड़ा कैजुअल सा बिहेवियर है, यार हाँ जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में, जो होगा देखा जाएगा, अब अपने कोरोना के लिए क्यों मास्क पहने, मतलब ये एक नॉर्मल सेंटिमेंट है। लोग बाकायदा तौर पे हम देखते हैं कि मॉल से गेट पे लड़ाई कर रहे होते हैं कि हम मास्क नहीं पहनेंगे। इस रवैये को कैसे चेंज किया जा सकता है? मीडिया भी थक चुका है अवाम को ये अवेयरनेस दे दे के, लेकिन लोग ये मानने को तैयार नहीं। आपकी बात दुरुस्त है। देखिए इसके लिए मतलब इनको अगर बहुत सा ऐसे गैर कानूनी पॉलिटिकल रंग में ना देखे
तो मैं ذاती तौर पे समझता हूँ कि एक हमारी स्टेट की जिम्मेदारी है, एक हमारी हुकूमत की जिम्मेदारी है कानून को फिर इम्प्लीमेंट करवाना, और रूल ऑफ लॉ जो है दैट इज द ओनली बेस के उसको पर अमल करें तो वो पूरा करवा सकते हैं। अब जब हम लोगों को परसेप्शन ही एक ऐसा देंगे कि कोविड के बारे में कि खून की अकाबरी, और अगर मैं बहुत ही नाम बेहतर हूँ कि हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान अगर कुछ ये फरमाएंगे कि मैं शुरू से खिलाफ हूँ कि यहाँ पे मुआशियात और मुईशत हमारे लिए बहुत अहम है, और इस किस्म के जो लॉकडाउन जो उसके साथ में नहीं करना चाहता, तो लोगों में तासुब जो है मतलब खामखा ये पैदा हो गया, जैसे आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ये लोगों के अंदर ये तासुर आएगा कि जी कोरोना आ जाएगा तो दैट व्हाट मेक्स द डिफरेंस। और हमने एक बड़ा मतलब ये अजीब सा एक लफ्ज है जो कि मेडिकल प्रोफेशन और डॉक्टर आप यूज करते हैं कि उस वक्त उन लोगों को पता है जिनके घर से खुदा न खास्ता कोई जनाजा उठा था, बिल्कुल बाकी लोग इसको बिल्कुल वैसे ही लाइट ही लेते हैं कोरोना को क्या होगा जी। और जब हमने भी हुकूमत की तरफ यही कहा कि ये एक आम बिल्कुल, और डॉक्टर साहब लोगों की यही केयरलेसनेस जो है ये इससे हमारे लिए कोरोना का जो दूसरी लेयर है बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है। बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद थे। और डॉक्टर्स बार बार आप लोगों से दरख्वास्त करें, इस्तदा करें कि प्लीज़ आप लोगों ने जो मास्क पहनना छोड़ दिया है, क्योंकि अब आप लोगों को लग रहा है कि केसेस कम रिपोर्ट हो रहे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग की जो गफलत है, इस गफलत की वजह से हमारे लिए एक दूसरी लेयर जो है वो काफ़ी ज़्यादा लीथल, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो। तो प्लीज़ ख्याल ज़रूर रखें, ज़रूर ख्याल रखें। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात करते हैं स्कूल्स के हवाले से। स्कूल्स खुलने की तारीख वैसे तो 15 सितंबर तय हुई है, लेकिन स्कूलों ने अपने अमले को अपने दफातर जो हैं वो संभाल लिए, और हाल ही में निजी स्कूल ने दिलचस्प अंदाज में बच्चों को उनका रिजल्ट दिया। बिल्कुल जी, और रिजल्ट उन्होंने बच्चों को कैसे तकसीम किया आपके साथ भी शेयर करते हैं। चला, आई एम श्योर कि बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होंगे। बहुत अरसे बाद उन्होंने स्कूलों की शक्ल भी देखी, लेकिन अच्छी बात थी कि उन्होंने अच्छे तरीके से SOP को मेंटेन किया हुआ था। आप खैर में देखा कि कोरोना के हवाले से हमने कितना फ़ाइट किया है, और सबसे आगे जो फ्रंट लाइन पे थे वो थे हमारे डॉक्टर्स। हमारे डॉक्टर्स ने हमारे लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। गिलगित बल्तिस्तान से आपको याद है कि डॉक्टर उसामा रियाज, ही वॉज ए वेरी यंग डॉक्टर, उनके लिए सितारे शुजात का ऐलान कर दिया गया है। और जमा साल शहीद डॉक्टर ने अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डालकर कोरोना वायरस के शिकार दर्जनों मरीजों का इलाज किया था। ईरान से आने वाले ज़ायरीन की स्क्रीनिंग के दौरान वो वायरस से मुतासर हुए थे, लेकिन वो अपनी बीमारी के बावजूद कई घंटे खड़ी रहकर मरीजों की देखभाल करते रहते थे। ज़िला द्यामिर के इलाके चलास से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर उसामा ने बतौर मुआलिज अपनी ज़िंदगी की परवाह किए बगैर अपनी फ़राइज़ की अदायगी को अफजल समझा और उसी हालत में जाम शहादत नोश किया। आपको बताते चलें कि जब गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना की वेव आई थी, उस वक्त हमारे पास PPEs नहीं थे, हमारे पास प्रोटेक्टिव गियर नहीं था, और डॉक्टर्स के लिए बड़ा मुश्किल था। हम उस वक्त भी देखते थे कि डॉक्टर्स जो है पॉलीथीन बैग्स पहन के पेशेंट्स को डील कर रहे होते थे, जो कि ऑब्वियसली बहुत बड़ा रिस्क था। बिल्कुल जी, और शफात इसी हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शहीद डॉक्टर उसामा के वालिद मोहम्मद रियाज साहब। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। मोहम्मद रियाज साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा में हमें वक्त दिया। ये कहिएगा कि लोगों की औलाद तो जीते जी जो है उनका नाम रोशन करते हैं। उसामा तो चले गए, शहीद हो गए, उन्होंने मुल्क कौम की इतनी खिदमत की कि जब तक हम कोरोना से भी फाइट करते रहेंगे, जब भी डॉक्टर्स की कुर्बानियों का नाम आएगा तो हम डॉक्टर उसामा को ज़रूर याद करेंगे। अब भी जाके भी आपका नाम रोशन कर रहे हैं। आपके कमेंट्स जानना चाहूँगी इस पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो मीडिया का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। इन्होंने इतना हाईलाइट किया कि मेरा बेटा खैर इस काबिल होगा नहीं होगा वो अल्लाह ही बेहतर जानता है, की है उन्होंने कौम की खिदमत की। लेकिन मीडिया ने जो इसको इतनी कवरेज दी कि ये आवाज़ अमेरिका तक पहुँच गई, उन्होंने भी इसकी बड़ी वो कर दी। फिर ज़राई उनकी तरफ से भी मुझे मिली, उनके जो वज़ीर ख़ारजा थी उन्होंने किया इसके लिए, तो मैं मीडिया का शुक्रगुजार हूँ। मेरा बेटा शुरू से ही बहुत ही मेहनती था, उन्होंने पढ़ा जो भी किया। इधर आए जब ये कोरोना की ड्यूटी उनकी लग गई, फर्स्ट टाइम ही इसी की लगी है, साथ में कोई सीनियर डॉक्टर भी नहीं था, ये अकेला ही लड़ रहा था। जब ये स्कैनिंग का टाइम आ गया, ये ज़ायरीन बाहर से आए, तो फर्स्ट टाइम ही यहाँ पे गिलगित में उस वक्त कोरोना का नाम ही नहीं था। जब बाहर से आए तो इन्होंने जाके जगलोड में कैंप लगाया, तो वहाँ पे इन्होंने ड्यूटी दी, उनको क्लियर किया। उसके बाद जब दूसरे दिन इसकी ड्यूटी ही इधरी ज़ायरीन के ऊपर इसके इंसुलेशन वार्ड्स और इस पर लग गई,
तो वहाँ पे भी इसकी ड्यूटी लगी। तो मैंने तो खैर कोई नहीं, कुछ नहीं, मुझसे पूछा वो इस तरह ये बात है, तो मैंने कहा ठीक है बैठे, ये आपका काम है। तो कहा मुझे खुशी है इसमें, हमने सीखा ही यही है, जहाँ भी कोई वबा हो, जो बीमार हो, तो हमारा फर्ज बनता है। बल्कि मेरे उससे जो बड़ा बेटा है उसने ये भी कहा, यार आप अकेले जा रहे हैं, किसी और डॉक्टर का या आपके साथ किसी ने ड्यूटी भी नहीं लगाई हुई है, तो ऐसी नौकरी से आप रिज़ाइन दे दें। कहा तो बेटे ने कहा कि आज के दिन हमें रिज़ाइन का नहीं होता है, हमें आगे बढ़ने का होता है। बेशक जो डॉक्टर होता है आते हैं तो आ जाए, जिसकी ड्यूटी अगर लगनी है तो लग जाए। मैंने अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करनी है, हमारे इलाके के लोग हैं, हमारे पाकिस्तानी हैं, मैंने बढ़ चढ़ के इनकी खिदमत करनी है। बेटे को ये बताया, बाद में वो मुझे बता रहा था, मेरे सामने ये बात नहीं हुई। तो इस जज्बे से उसने खिदमत की। फिर वो खुद इफेक्ट हो गए, आ गए घर पे, वालदा से बात की कि मुझे शक हो रहा है कि मुझे भी ये मामला हो गया है, लेकिन उसके बावजूद फिर उनको कॉल आई है, शायद की है। मैं सर अपने रूम में था, पता नहीं रियाज साहब आपको थोड़ा सा उसामा के ज़रा बचपन के बारे में शेयर कीजिएगा, कैसा बच्चा था वो, और आपका घरेलू माहौल कैसा था? जी घरेलू माहौल तो हमारा माशाल्लाह पढ़ा लिखा था। मेरी मिसेस जो हैं वो टीचर थी, मैं गवर्नमेंट सर्वेंट था। मैं भी इस टाइम डिप्टी डायरेक्टर हूँ। तो इनके मामू हैं वो डॉक्टर हैं, अभी भी वो डॉक्टर अपने मानसहरा में क्लिनिक कर रहे हैं। माहौल तालीमी मतलब पढ़ा लिखा माहौल था हमारा। बचपन से ही मैं क्लास में होता था, मेरी ड्यूटी भी उधर थी। मैंने पोस्टिंग इसी खातिर की थी कि क्लास में हमारे स्कूल्स की कमी है और अच्छे स्कूल्स नहीं थे उस टाइम पे, तो मैंने अपनी पोस्टिंग करा दी गिलगित, इन्हीं बच्चों की खातिर इनको पढ़ाऊँ कह के। माशाल्लाह मेरी एक बेटी ने MSc की है, एक ने BA किया हुआ है, उनकी तो शादियाँ भी होगी। बेटा एक सब इंजीनियर। डेफिनेटली आप जैसे बता रहे हैं, ये जो खिदमत का जज्बा है ये तरबियत से आता है और तालीम के साथ साथ, बिल्कुल जी, घर में जैसा माहौल आप बता रहे हैं, डेफिनेटली ये आपको भी इस का क्रेडिट जाता है कि आपके बच्चे में इस कदर जज्बा था कौम की खिदमत का कि उसने अपनी जान की परवाह न की। बहुत बहुत शुक्रिया, मोहम्मद रियाज साहब मौजूद थे। ख़वातीन और हज़रात, अब एक और अहम खबर शामिल करते चलें इस्लामाबाद से, जहाँ साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी एहतसाब अदालत पहुँच गए हैं। आपको एक बार फिर बताते चलें कि साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी एहतसाब अदालत पहुँच गए हैं। तोशाखाना रेफरेंस केस में आज एक बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऑलरेडी एहतसाब अदालत मौजूद हैं और अब से कुछ देर पहले साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी एहतसाब अदालत पहुँच चुके हैं। एहतसाब अदालत का तोशाखाना रेफरेंस केस, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब के हवाले से इस वक्त जो मामला है वो आप देख रहे हैं। तो अब इस हवाले से जैसे जैसे मज़ीद तफसीलात आती जाएंगी आपके साथ हम शेयर करते रहेंगे। और इस आम खबर से पहले हमने जैसे डॉक्टर उसामा के वालिद साहब से बात की और उससे पहले हम बात कर रहे थे कोरोना के हवाले से, क्योंकि बहुत सारे ममालिक में कोरोना की सेकंड वेव ने बाके हिट किया है और बहुत बुरे तरीके से हिट किया है। अगर हमने पड़ोसी मुल्क की बात करें तो भारत में कोरोना की वबा बिगड़ने लग गई है और एक ही दिन में मज़ीद 63,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं और 944 अफराद हलाक हुए हैं। दुनिया भर में हलाकतों की तादाद अब 7,68,000 से ज़ायद हो गई है। केसेस बढ़ रहे हैं दुनिया जहान में, इसलिए आपको ख्याल रखना है। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते चलें। बाखबर सवेरा में आपको एक बार फिर इस्लामाबाद दिए चलते हैं, जहां साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी इस्लामाबाद एहतसाब अदालत पहुंच गए हैं। हमारे नुमाइंदे जहांगीर हमारे साथ मौजूद हैं। जी जहांगीर खान, बताइएगा आसिफ अली ज़रदारी साहब किस वक्त पहुंचे? जी बिल्कुल, तोशाखाना रेफरेंस की समाअत है और इस केस की समाअत के दौरान अदालत की जानिब से साबिक़ सदर
आसिफ अली जरदारी को तलब किया गया था। आज उनके वकला फारूक अशनाइक और लतीफ खोसा की जानिब से अदालत में दलाइल दिए गए कि कोरोना की सूरत हाल है, उनकी सेहत भी खराब है और सिक्योरिटी थ्रेट्स भी हैं, लिहाजा उनको अदालत में हाजिरी से इस्तिस्ना दिया जाए। लेकिन अदालत की जानिब से फिर भी उनको तलब किया गया, जिस पर सख्त सिक्योरिटी में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी अब से कुछ देर पहले एहतसाब अदालत पहुंचे हैं। उससे कबल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पहले से एहतसाब अदालत में मौजूद थे। आसिफ जरदारी की जो कानूनी टीम के जो रुकन है लतीफ खोसा और फारूक अशनाइक, साबिक चेयरमैन सेनेट नैयर हुसैन बुखारी समेत शेरी रहमान जो है वो इस वक्त एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ भी एहतसाब अदालत अच्छा, पहुंच चुके हैं। जहांगीर खान बताएगा कि साबिक सदर आसिफ जरदारी सबसे आखिर में पहुंचे हैं, इनके हमरा कौन कौन मौजूद है? जी, अदालत में उनके हमरा शेरी रहमान, साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ, नैयर बुखारी, उनके दो वकला जो कानूनी टीम के रुकन हैं लतीफ खोसा और फारूक अशनाइक वो उनके हमरा है। पार्टी के कुछ कारकुनान और दीगर सूबाई और कौमी असम्बलियों के जो अरकान हैं वो भी उनके हमरा थे, लेकिन अदालत की जानिब से उनको अदालत से बाहर निकाल दिया गया अदालती कार्रवाई के आगाज से कबल। जबकि दीगर जो कारकुनान हैं, पार्टी जिम्मेदारान हैं और उसके साथ साथ अरकान सेनेट और कौमी असम्बली जो है वो एहतसाब अदालत के बाहर मौजूद हैं। जबकि कमर जमान कायरा इस वक्त G11 का जो सिग्नल है वहाँ पर मौजूद है, उनको इंतजामिया की जानिब से एहतसाब अदालत जाने की इजाजत नहीं दी गई। कारकुनान की जानिब से यहाँ पर नारेबाजी भी की जा रही है, खसूसन जो खातीन कारकुनान है और उनकी जानिब से मुतालबा किया जा रहा है कि उनको भी इज़हार यकजहती के लिए एहतसाब अदालत जाने की इजाजत दी जाए। लेकिन इंतजामिया की जानिब से कमर जमान कायरा, ज़ुमर खान और दीगर जो अरकान है खातून उनको रोक दिया गया है, उनको एहतसाब अदालत जाने की इजाजत नहीं दी गई। सख्त सिक्योरिटी में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी एहतसाब अदालत पहुंचे हैं। वो N95 मास्क और फेस शील्ड का वो इस्तेमाल कर रहे हैं कोरोना से बचाव के लिए और सोशल डिस्टेंसिंग के लिए उनकी जो सिक्योरिटी टीम है वो खुसूसन ख्याल रख रही है। समाजी फासले का साबिक सदर के करीब किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जहांगीर खान, हमारे नुमाइंदे हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे कि साबिक सदर आसिफ जरदारी अब से थोड़ी देर पहले नैब की अदालत में पहुंचे हैं और सोशल डिस्टेंसिंग का भी काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है। साथ में आप देख सकते हैं उन्होंने चेहरे पे N95 का मास्क भी लगाया हुआ है, फेस शील्ड भी लगाया हुआ है और वो अकेले नहीं है। जैसे मैं इनसे पूछना चाह रही थी कि उनके साथ कौन मौजूद है, तो मेरे ख्याल से आसफा भुट्टो जरदारी, उनकी जो छोटी बेटी हैं वो इनके साथ मौजूद हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद हैं, इनकी लीगल टीम भी यहाँ पर मौजूद है और इनकी पार्टी के दीगर अहम कारकुनान जो सीनियर रहनुमा हैं वो भी नैब की अदालत में इस वक्त तोशा खान रेफरेंस केस की समाअत के लिए मौजूद है। आगे बढ़ते हैं जनाब। अब मूड चेंज करते हैं शबाज जरा लोगों का, है ना? बिल्कुल जी, श्योर व्हाई नॉट। और अब जिक्र करते हैं ऐसे नौजवान का जिसने बरतानिया में मॉडलिंग इंडस्ट्री में बड़ा नाम कमा लिया है। बंदा पाकिस्तानी है, आप कहेंगे जी पाकिस्तानी बंदा है तो जी वो वहाँ क्या कर रहा है। वो एक बड़ी दिलचस्प कहानी, और वो कहानी ये है कि जनाब एक खातून गाहक थी, मतलब एक उन्होंने जो है वो 19 साल नौजवान को देखा, उन्होंने कहा बेटा मॉडलिंग करोगे? उसने कहा जी क्यों नहीं। उसके बाद माशाल्लाह उस बंदे के लिए सीन ऑन हो गया है और कामयाबियों के दरवाजे खुलते चले जा रहे हैं। बिल्कुल जी, नाम इनका है मोहम्मद अली सुबहानी और मोहम्मद अली सुबहानी अब बेहतरीन मॉडल्स में इनका शुमार होता है। और हमारे नुमाइंदे जो कि मैनचेस्टर हमारे साथ जाहिद नूर मौजूद हैं, उनकी मुलाकात हुई सुबहानी साहब से, तो हम जाहिद से पूछेंगे। जी जाहिद, इनसे पूछेगा कि कैसी रही इनकी कहानी, कामयाबियों का इतना इन्होंने ज़बरदस्त जो सफ़र तय किया है, इसके बारे में हमें कुछ बताएं। जी, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अली सुबहानी, जिनका ताल्लुक लाहौर से, और वो लाहौर से बरतानिया पढ़ने के लिए आए, मगर यहाँ से इनका मॉडलिंग का जो करियर है वो स्टार्ट हो गया। पहले ये बताएं कि आप पाकिस्तान से तो यहाँ पढ़ने के लिए आए थे और यहाँ आके आपने मॉडलिंग शुरू कर दी और फिर यहीं की हो गई, ये किस तरह हुआ? विल्किंसन में काम कर रहा था तो एक खातून मेरे पास आई थी और वो मुझे आके कहती हैं कि वुड यू बी इंटरेस्टेड इन मॉडलिंग। तो मैंने उनको कहा कि मुझे तो पता ही नहीं कुछ मॉडलिंग के बारे में, कुछ इतना इन्फॉर्मेशन ही नहीं थी। उन्होंने मुझे कहा कि मुझे अपना ईमेल एड्रेस और आप अपना नंबर दे दें। तो ईमेल में ये लिखा हुआ था कि वी वुड लाइक टू सी यू इन पर्सन। तो उस दिन मेरी छुट्टी थी तो मैंने कहा चलो यार मुझे क्या लूज़ तो मैंने कुछ नहीं करना, तो मैं ट्राई कर लेते हैं। मैंने उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया। तो कुछ साल तक तो मैंने लोगों को मुझसे पूछते थे ना कहाँ से, तो मैं उनको कहता था तुम अपने काम से काम रखो, मैं तुम्हें नहीं बता रहा। आपका कॉन्फिडेंस टूट जाता है उस वक्त कि आपको कहा जा रहा है कि यार आप पाकिस्तानी हो या आप इंडियन हो या कुछ भी हो, लेकिन आप अच्छे नहीं हो।
یہ صرف یہاں سے ہیں، گورے ہیں تو ان کو زیادہ فائدے ہیں. اسکن کلر بہت میٹر کرتا تھا، لیکن اب وہی 10 سال بعد اگر آپ دیکھو تو بہت زیادہ آپ کو کلر ماڈلز نظر آئیں گے. اور میری جو ہیں 8 ایجنسیز ہیں جو کہ میں اکثر جاتا ہوں، 3 مہینے رہتا ہوں اور وہاں پر کام کر کے پھر میں واپس آ جاتا ہوں. میں اب اداکاری میں آ گیا ہوں، ایکٹنگ میں آ گیا ہوں، اور میں جو ہے انگلش زیادہ تر جو موویز کر رہا ہوں وہ انگلش میں کر رہا ہوں، فیچر فلم کر رہا ہوں ایک. شاہ جی بالکل آپ نے علی کی باتیں سنی، اور انہوں نے اپنی صلاحیتوں سے نہ صرف اپنا نام پیدا کیا بلکہ پوری دنیا میں پاکستان کا نام بھی روشن کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ جی، زاہد ہمارے ساتھ موجود تھے. شفاعت، اب ہم ذرا سپورٹس کی بات بھی کر لیتے ہیں. ہم کرکٹ کی بات تو کریں گے، لیکن شفاعت فٹ بال میں کیا ہوا ہے؟ بارسلونا کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ سوکر کی بات کریں گے، سوکر کی بات کریں گے کیونکہ وہ 15 اگست کو میں نے سنا یوم سیاہ منایا گیا ہے بہت ساری جگہوں پہ. تو خیر پہلے ذرا کرکٹ کی بات کر لیں. جی پاکستان اور انگلینڈ مل کر بارش کے خلاف کھیل رہے ہیں اور 4 دن ہو گئے بارش نہیں رک رہی. چوتھا روز بھی بارش اور خراب روشنی کے باعث جو ہے وہ زیادہ نہیں چل سکا. البتہ ہمارے رضوان بھائی نے 72 رنز بنائے ہیں ہمارے ساتھ. جب میچ شروع ہوا تو میچ شروع ہوتے کے ساتھ ہی جیسا ٹرن مل رہا تھا ہمارے بالرز کو لگ ہی رہا تھا کہ انگلینڈ کی پوری ٹیم اگر کوئی 10 اوور میچ چل گیا تو شاید نمٹ جائے گی. لیکن 7 رنز پہ 1 وکٹ گری ہے اب تک، اور ابھی اب سے کچھ دیر میں آج جو ہے وہ آخری دن کا کھیل شروع ہوگا. ویسے مریم مجھے یاد پڑتا ہے سن 2000 میں ساؤتھ افریقہ کا شاید آسٹریلیا کے خلاف میچ تھا، if I'm not wrong، اور اسی طرح بارش نے جو ہے وہ کنڈیشنز خراب کر دی تھیں. تو ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا دونوں نے اپنی ایک اننگ سرنڈر کی اور انہوں نے کہا جی 1 دن رہ گیا، ویسے 1 دن میں میچ کھیلتے ہیں. وہ آخری دن ہی ملا تھا اور اس میچ کا انہوں نے رزلٹ نکالا کیونکہ رزلٹ چاہیے تھا. آج بھی دیکھتے ہیں کہ آج یہ رزلٹ نکالتے ہیں یا نہیں. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمارے سینئر سپورٹس تجزیہ کار شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہاشمی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے وقت دیا. ہاشمی صاحب آج آپ کو لگتا ہے آخری دن ہے کوئی میچ کا رزلٹ نکل آئے گا اگر بادلوں نے چھیڑ چھاڑ نہ کی تو؟ بالکل بھی نہیں نکلے گا، اس لیے کہ ایک اننگ ابھی ہوئی ہے، انگلینڈ کی اننگ شروع ہوئی تھی، 1 ہی وکٹ گری تھی، اور جس میچ کا شفاعت ذکر کر رہے تھے وہ 1999 میں ہوا تھا. لیکن اس کے بعد اس کے اوپر بڑا میچ فکسنگ کا ایک الزام لگ گیا تھا. وہ جو اننگز ڈکلیئر کی تھی ساؤتھ افریقہ نے، وہ پیسے لے کر اور ایک بڑی زبردست لیدر جیکٹ جس میں کافی کچھ تھا وہ لے کر اننگز ڈکلیئر کی. یہ کافی کچھ میں سمجھ گیا آپ کہاں جا رہے ہیں. آپ نے کہا نا کافی کچھ تھا، اس میں سمجھ گیا ہم کہاں جا رہے ہیں. بالکل ایسے کچھ تھا جس کے بعد ہانسی کرونی کے اوپر میچ فکسنگ کے الزامات لگے اور پھر سن 2000 میں ان کو لائف بین لگا اور اسی سال 2002 میں وہ. تو لیٹس سے کہ اگر آج کنڈیشنز تھوڑی بہتر ہوتی ہیں تو کیا، کیونکہ کل کی جو کنڈیشنز تھی وہ تو دیکھ کے لگ نہیں رہا تھا کہ اس پہ 20 اوور کا میچ بھی کھیلا جا سکتا ہے. آج انگلینڈ کی بیٹنگ لائن اپ کو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ پورا دن سسٹین کر جائے گی؟ دیکھیں جس طرح کی شفاعت اوور کاسٹ کنڈیشن تھی اور پاکستان نے آ کے نئی بال جو 5 اوور کیے وہ قیامت خیز 5 اوور تھے. اگر وہ 25-30 اوور کا کھیل ہو گیا تو انگلینڈ کی کافی وکٹیں گر جائیں گی. لیکن اس ٹیسٹ میچ میں وقت بہت کم ہے اور بڑے سوالات اٹھے ہیں کہ بیڈ لائٹ کے اوپر جبکہ ٹاورز بھی جلے ہوئے ہوتے ہیں، لائٹیں بھی جلی ہوئی ہوتی ہیں آرٹیفیشل، کیوں بار بار امپائر بیڈ لائٹ کا کہہ کر اور لوگوں کو لے جاتے ہیں. نہ بیٹنگ سائڈ تیار تھی جانے کے لیے، نہ بالنگ سائڈ تیار تھی. پہلے دن بھی ایسا ہوا تھا اور پھر تیسرے دن بھی ایسا ہوا. تو یہ سوالات اٹھ رہے ہیں اور اب آئی سی سی کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا کہ جب لائٹ ٹاورز آن ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ایسے رول میں ترمیم کرنی چاہیے. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پنک بال سے کھیلنا چاہیے. تو اس چیز کا بہت فوری طور پر حل نکالنا 50% امکان ہے آج بھی پرسپیٹیشن کا. تو کیا لگتا ہے آپ کو آج میچ ہوگا؟ لیکن میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ انگلینڈ کی 3 چیزوں کا 3 ڈبلیوز کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اور ٹھیک ہے وہ اس کی طرف ہم نہیں جاتے، باقی 2 ڈبلیوز کے نہیں جاتے، صرف ویدرز پہ رہے. بالکل اللہ کرے کہ تھوڑا بہت بہتر ہو جائے اور تھوڑی سی اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے. لیکن المیہ یہ ہے کہ اسی گراؤنڈ پر تیسرا ٹیسٹ میچ بھی ہے اور اس کی بھی فور کاسٹ اتنی اچھی نہیں ہے. چلیں جی بہت بہت شکریہ جی. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کوئی نتیجہ نہیں نکلنا جی اس میچ کا. تو ایسا ہو کہ ایک ہی دن میں 19 وکٹیں گر جائیں اور پاکستان یہ میچ کو موزانہ طور پہ لے جائے، لیکن بارش اس کا بھی چانس نہیں دے رہی. فی الحال ایک اہم خبر شامل کرتے چلیں. اسلام آباد سے راجہ پرویز اشرف صاحب سابق وزیر اعظم اس وقت میڈیا سے بات چیت کر رہے ہیں. آنے سے گئی ہے کسی پرائم منسٹر نے دی ہے. ارے بھائی اگر یوسف رضا گیلانی صاحب نے دی ہے تو کیا اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا؟
तोशा खाने के अगर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके तहत दी गई हैं तो क्या जुर्म है? इसमें कोई करप्शन की गई है? तो मां सवाए बदनाम करने के, उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करने के, मीडिया ट्रायल करने के, तो ये मैं समझता हूँ बड़ी घिनौनी बात है। बहुत एक ऐसी बात है जिसको जितना भी कंडेम किया जाए उसको वो कम है। सब ये भी बता दें कि महंगाई, बेरोजगारी, मौजूदा हुकूमत अवामी मकबूलियत खो चुकी है। अगला इलेक्शन में क्या नजर आएगा? ये जो ड्रामे लग रहे हैं, कभी सदर साहब पेश हो रहे हैं, कभी वज़राए आज़म पेश हो रहे हैं, कभी खबरें बनाई जा रही हैं, बुनियादी मकसद ये है कि अवाम के जो बुनियादी मसाइल हैं उनसे लोगों की नज़रों से ओझल रखा जाए, उनकी तरफ ध्यान ना जाए और उनकी तरफ आप देखें तवज्जो जो है ना जाए। आप देखें महंगाई कहाँ पहुँच गई, आटे के रेट क्या है, चीनी के रेट क्या हैं, आयल की क्या पोजीशन है। इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि लोग 2 वक्त की रोटी को तरस गए। और ये मदीना की रियासत बनाने वाले ये कहा करते थे कि इतना रोज़गार होगा कि यहाँ नौकरियों की बारिश होगी। भाई वो बारिश कहाँ हुई है ये तो हमें बता दें। हम तो अवामी नुमाइंदे हैं, हमारे घरों में लोग आते हैं, गरीब लोग आते हैं, वो कहते हैं हमें नौकरी चाहिए। आप 50 लाख नौकरियों, 1 करोड़ नौकरी की बात करते थे, 50 लाख घरों की बात करते थे, 40 रुपए किलो आटे की बात करते रहे, वो 65 रुपए का बिक रहा है। जिस 70 रुपए की चीनी की बात करते थे वो 115 रुपए की बिक रही है। भाई खुदा का गजब करो, खुदा का गजब आने वाला है तुम लोगों पर। तुम लोग झूठ के ऊपर अपनी हुकूमत चला रहे हो और इस तरह के ये तमाशे लगाकर कि आज एक वजीर आज़म कहीं खड़ा है, कहीं सदर खड़ा है, कोई सियासतदान खड़ा है और वो करप्शन के नारे लगाकर उसके पीछे तुम छुपना चाहते हो और अवाम के साथ जो आपने किए हुए वादे हैं उनसे रूगर्दानी कर रहे हो। लेकिन याद रखो, पाकिस्तान के अवाम आपको पहचान चुके हैं, पाकिस्तान के अवाम आपको समझ चुके हैं। आपने महंगाई की बात की। राजा परवेज अशरफ इस वक्त मीडिया से बातचीत कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं जनाब और अब चलते हैं एक ऐसी खबर जिससे मदीहा बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। बिल्कुल शबाद, हम सॉकर के वाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक अहम अपडेट आपको जल्दी से देते चलें कि वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास कल होने जा रहा है और इस इजलास में काबीना 10 नुकाती एजेंडे पर गौर करेगी। काबीना मकामी तौर पर तैयार करदा सर्जिकल और N95 मास्क बरामद करने, PTV मुलाजमीन पर लाजमी सर्विस एक्ट लागू करने की मंजूरी समेत दीगर उमूर पर गौर करेगी। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे नुमाइंदे अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा क्या तय होने जा रहा है इस इजलास में? देखिए, 10 नुकाती एजेंडा जारी किया गया है। मुल्क की जो मजमूई मुआशी सूरत हाल है उसके ऊपर तफसीली गौर किया जाएगा। इसके साथ साथ काबीना पहली मरतबा जो पाकिस्तान में मुकामी तौर पर सर्जिकल मास्क तैयार किए जा रहे हैं N95 उनको बरामद करने की मंजूरी देगी। इसके साथ साथ PTV मुलाजमीन पर लाजमी सर्विस एक्ट लागू करने की मंजूरी दी जाएगी। सिक्योरिटी प्रिंटिंग कॉरपोरेशन और सिक्योरिटी पेपर लिमिटेड मुलाजमीन पर जो लाजमी सर्विसेज एक्ट के नफाज में तोसी का मामला है उसकी भी मंजूरी दिए जाने का इम्कान है। और जो सबसे अहम मामला कल ज़ेर बहस आएगा वो काबीना को बिजली की तकसीम कार कंपनियों के बोर्ड की तश्कील नौ में पेशरफ से भी आगाह किया जाएगा। और इसके साथ साथ इस्लामाबाद के कुछ इलाके हैं कमर्शियल एरिया के इस्तेमाल के हवाले से, उनको तब्दील करने के हवाले से भी वज़ीर आज़म इमरान खान को ब्रीफिंग दी जाएगी। और गवर्नमेंट सर्वेंट कॉलोनी के कोटे के लिए ज़मीन के हसूल का मामला भी एजेंडे में शामिल किया गया है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर इस हवाले से हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। और अब शफात, जैसे आप बात कर रहे थे तो वीकेंड पे मेरे घर का माहौल तो काफ़ी ज़्यादा खामोशी घर में छाई हुई थी। बिल्कुल, जिसकी एक बड़ी रीज़न ये थी कि बार्सिलोना बड़े बुरे तरीके से हारा है, बड़े बुरे तरीके से हारा। जनाब, बायर्न म्यूनिख ने, बायर्न मुंशन ने बहुत मतलब अजीबोगरीब काम किया है बार्सिलोना के साथ और जो कुछ हुआ उसके मेरे ख्याल में शायद बताना मुनासिब नहीं है। बार्सिलोना का फैंस नहीं देख सकते जी। 2-8 से हारी जी बार्सिलोना। और उसके बाद मैन सिटी के साथ लियोन ने ये किया कि लियोन ने मैन सिटी को 3-1 से हराया। एक और बहुत बड़ा अपसेट। और ये जनाब मूसा डेम्बेले आपको नजर आ रहे हैं जिन्होंने 2 गोल खड़का दिए इस मैच में। और मैन सिटी की नीली जर्सियां इस वक्त परेशान थी कि या मेरे मौला की पै गया रोला, व्हाट इज गोइंग ऑन इन दिस कंट्री। जनाब बार्सिलोना हार रहा है और मैन सिटी आउट हो रही है, लियोन आगे चली गई है। और
یہ جو جرمن کوچز نے یہ جو کوچز تو نہیں جرمن کوچ نے جو یہ ان کو نئی اسٹریٹجی بتائی ہے کہ جی سارے مل کے پیچ ہو اتنا اٹیک کرو اگلے کو وہ کوئی اسٹریٹجی بنانے کا موقع ہی نہ ملے. کچھ ایسے ہی منظر ہم نے دیکھا جناب اس میچ میں. خیر لیون کا اور مین سٹی کا میچ تو ہوا لیکن بارسا کے میچ کے بعد بدیا بڑی تھرتھلیاں مچ گئی ہیں پوری بارسا کی جو ہے اپنی ٹیم مینجمنٹ میں, اور بہت سارے پلیئر جو ہیں وہ فار آکشنز ہیں اس وقت. خبر سے پریزیڈنشیل الیکشنز بھی ہونے جا رہے ہیں آئندہ چند دنوں میں, اس کے حوالے سے بھی بڑی بات ہو رہی ہے. بالکل جی, لیکن یہ مناظر میں پھر سے کہہ رہی ہوں وہ لوگ جو کہ بارسلونا فینس تھے ان کے لیے بالکل اچھے نہیں تھے. تو یہ تو اب دیکھیں گے ایک گیم تو ہوگی. ہم نے کرکٹ کے حوالے سے بات بھی کر لی. میں نے سنا لوگوں نے فیفا کی سیڑھیاں بھی توڑی. ابھی تک نوبت یہاں پہ نہیں پہنچی, فیفا کی سیڑھیاں نہیں توڑی. میرے خیال سے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. جی جناب ایک چھوٹا سا بریک لیتے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوگے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پچھلے دن ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد میں ہوئی بڑی بارشیں, اور اسلام آباد میں جب بارش کچھ زیادہ ہی کھل کے برستی ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو اسلام آباد کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے وہ کافی زیادہ متاثر ہوتا ہے. اور اب اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی ناقص تعمیرات کا مزید ایک ثبوت ہمارے آنکھوں کے سامنے آیا ہے اس ویکینڈ پہ, جب حالیہ بارشوں کی وجہ سے چھت کی سیلنگ فرش پر آ کر گر گئی اور جو بارش کا پانی تھا وہ بھی لاؤنج میں انٹر ہو گیا. اور ڈائریکٹر جنرل سول ایویشن نے معاملے کا اس حوالے سے نوٹس بھی لیتے ہوئے انتظامی افسران سے اس واقعے کی رپورٹ بھی طلب کر لی کہ بھائی ہوا کیوں. یہ شفاعت یا مناظر دیکھ رہے ہیں, یہ ہمارا اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ. جی جناب مدیحہ تقریباً ایک تخمینے کے مطابق 105 ارب روپے میں اور ایک دوسرے تخمینے کے مطابق 135 ارب روپے میں یہ منصوبہ مکمل ہوا ہے. اس منصوبے میں بہت سارے کانٹریکٹرز تھے اور یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ جو چھتیں گر رہی ہیں اس سے خدا نخواستہ کوئی جانی نقصان ہو سکتا ہے, کوئی آدمی زخمی ہو سکتا ہے, اور ہر بار بارش ہو رہی ہے اور ہر بار یہ ایئرپورٹ کسی نئی جگہ سے ٹپکتا ہے. یعنی کبھی اس کا ڈپارچر لاؤنج جو ہے اس میں سے ٹپکنا شروع ہو جاتا ہے, کبھی ارائیول میں سے ٹپکنا شروع ہو جاتا ہے, کبھی جو باہر پارکنگ ہے وہاں سے اس کی چھتیں گرنی شروع ہو جاتی ہیں, کبھی اس کی لفٹ میں پانی بھر جاتا ہے. کوئی عجیب و غریب مطلب کنسٹرکشن کا یہ انوکھا شاہکار ہے کہ ہر جگہ سے ٹپک. یو ریممبر شفاعت, جب اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جب یہ نیا والا ایئرپورٹ بنا تھا تو کتنا زیادہ سیلیبریٹ کیا گیا تھا کہ بڑا زبردست, اور لائک وی ور آلسو ویری ہیپی ٹو سی کہ اتنا زبردست اتنا بڑا ایئرپورٹ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب بھی بارشیں ہوتی تھیں تو یہ ایئرپورٹ سب سے زیادہ متاثر ہوتا تھا. اسی والے سے مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں. بابر یہ بتائے گا کہ یہ جو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ جو ہوا ہے کس طریقے سے ناقص تعمیر کی وجہ سے, تعمیرات کی وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے, کیا پیش رفت ہوئی اس حوالے سے؟ جی بہت شکریہ شفاعت اور بدیہ. بالکل اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جسے اسٹیٹ آف دی آرٹ قرار دیا گیا اور اس کے بارے میں بڑے بڑے دعوے کیے گئے, اور یہ جو ابھی چھتیں گری ہیں یعنی کہ جو سیلنگ تھی چھتوں کی, یہ صرف 56 ملی میٹر بارش ہوئی ہے, وہ بھی 90 منٹ میں, مطلب کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ذرا سی تیز ہوائیں چلیں تو شیشے ٹوٹیں, ذرا سی بارش زیادہ ہو تو لاؤنج میں پانی داخل, مطلب بلا بہت سارے معاملات جو ہیں وہ اوپنلی آ رہے ہیں. اب تو جو اندر مختلف اطراف میں مختلف کمپنیوں کی جانب سے جنریٹرز رکھے گئے ہیں ان کی بھی وارنٹیز ختم ہو گئی ہے. کمپنیز وہ کلیم نہیں کر رہی, کمپنیز وہ واپس نہیں کر رہی. اس معاملے کے اوپر ڈی جی سول ایویشن نے ایئرپورٹ منیجر سمیت پروجیکٹ جو ڈیزائنر ہیں اس ایئرپورٹ کے, انہوں نے کہا کہ 3 دن 2 روز میں اس کی رپورٹ مکمل کریں اور ہمیں یہ ساری صورتحال سے آگاہ کریں. رپورٹ تحقیقات اور نوٹس لے لیا گیا, کوئی حل نہیں نکل رہا. یہ ڈیزائن یہ سارے معاملہ اتنا ناقص معاملہ ہے کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ اور پاکستان کا سب سے بڑا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے, 135 ارب روپے کی لاگت سے یہ ایئرپورٹ بنا, اور حالت یہ ہے کہ ذرا سی بارش ذرا سی آندھی طوفان میں جو ہے نا یہ لرزنا شروع ہو جاتا ہے. یوں ہی کہیں کہ مذاق ہی بنا ہوا ہے. بہرحال فی الحال تو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اس کی رپورٹ مکمل کریں, جو بھی اس کے ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں. اب اس کا ایک اور حل نکالا گیا ہے, تلاش کیا گیا ہے کہ یہ بارش کا نکاسی ہے آپ کے لیے جو پائپ لائن انڈر گراؤنڈس ہیں جو چھت کے اوپر ہیں پائپ کی, اس کو زیادہ بڑھائیں, ڈریننگ زیادہ کی جائے اور ایسا کیا جائے کہ دوبارہ یہ صورتحال نہ آئے. پوری کوشش کرتی ہے سول ایویشن اتھارٹی متعلقہ ادارے کہ اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ میڈیا کے ہاتھ نہ آئے, سامنے منظر عام پر نہ آئے, لیکن چونکہ
یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ایئرپورٹ ہے, انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اسلام آباد کا, اور کوئی بھی بات یہاں سے چھپی نہیں رہ سکتی. بالکل آپ نے صحیح کہا بابر, اور یہ معاملہ ظاہر ہے جتنا بھی دبایا جائے یہ بار بار سامنے آئے گا. اور جیسے آپ نے کہا کہ جی چھت پہ سے پانی ڈرین کرنے کا انتظام مزید بڑھایا جائے, تو یہ کیسے ممکن ہوگا؟ کہ اس کے لیے دوبارہ سے ٹینڈرنگ ہوگی یا کوئی میک شفٹ ارینجمنٹ, جیسے ہم ذرا کیجول لینگویج میں جگاڑ کہتے ہیں, کوئی ایسا ارینجمنٹ کیا جائے گا؟ آپ نے بالکل کہا کیجول لینگویج میں جگاڑ سسٹم کا کہا گیا ہے کہ فوری طور پر جو نا مٹی ڈالنے والی بات ہے کہ فوری طور پر ڈرین سسٹم نکالے اور اس کا حل نکالے کسی نہ کسی طریقے سے, لیکن ٹینڈرنگ ہوگی, پیسے پھر لگیں گے, پھر خزانے کے اوپر سے بوجھ پڑے گا. اور یہ کیونکہ چھوٹا سا ایک چھت, ایک گھر کی یا مکان کی چھت نہیں ہے, اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے, بہت بڑا ایئرپورٹ ہے, بہت بڑے وسیع پر ہے, اور اس ساری صورتحال پر فوری حل نکلتا نظر نہیں آ رہا. فی الحال یہ اندیہ بھی دیا گیا ہے کہ اتنی ساری صورتحال ہوئی ہے, اب وفاقی وزیر ہوا بازی جو ہیں وہ غلام سرور خان بھی اچانک کسی وقت دورہ کریں گے اور نوٹس لیں گے اور معاملات کا. اور یہاں ایئرپورٹ کی چھتیں اور سارے معاملات ہیں, لیکن ایئرپورٹ کے اتنے بڑے ایئرپورٹ کے اندر جو مسافروں کے ساتھ بیٹھنے کھڑے ہونے کی جگہ بھی نہیں دی گئی, کھانے پینے کی اشیاء کے لیے جو شاپس اور دیگر معاملات دیے گئے وہ بھی, اس میں بھی کافی جو ہے ہیر پھیر دکھائی دے رہا ہے, مگر اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہوئی. یہ تمام تر چیزیں ہیں جن پر جو ہے وہ تفصیلات اور تحقیق ہونی چاہیے. بہت شکریہ جی بابر ملک, ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی آپ کو ایک بار پھر سے اسلام آباد لیے چلتے ہیں جہاں توشخانہ ریفرنس کی احتساب عدالت میں سماعت جاری ہے اور آصف زرداری احتساب عدالت میں پیش ہو گئے ہیں. اور دوران سماعت ڈپٹی پروسیکیوٹر نیب سردار مظفر اور آصف زرداری کے وکلا میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا ہے. آصف زرداری کے وکیل فاروق اشنائک نے کہا ہے کہ آصف زرداری بیمار ہیں اور عدالت بھری ہوئی ہے, اگر ان کو کرونا ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ جی جناب, آپ کو بتاتے چلے کہ اس وقت جو نیب پروسیکیوٹر ہیں ان کے وکیل صفائی کے درمیان کچھ تلخ کلامی بھی ہوئی ہے. شاہ خالد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے نمائندے. جی شاہ خالد, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں ابھی تک؟ جی بالکل, توشخانہ ریفرنس پر اس وقت سماعت جاری ہے. آج ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر اور وکلاء صفائی کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا, کیونکہ آج صبح وکلاء کو کمری عدالت میں اندر آنے سے روک دیا گیا تھا, لیکن اب توشخانہ ریفرنس میں احتساب عدالت نے نواز شریف آصف زرداری پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. احتساب عدالت کے جج نے ریمارکس دیے کہ 7 ستمبر کی تاریخ مقرر کر دیتے ہیں فرد جرم کے لیے. ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ احتساب عدالت نے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی روک دی, کیونکہ آج ان کی وکیل عدالت میں پیش ہوئے. انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے نواز شریف کو مفرور قرار دینے کا فیصلہ ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہے اور وہ فیصلہ آنے دے. اس کے بعد اچھا شاہ خالد آپ ہمارے ساتھ موجود ہے. ایک اور اپڈیٹ جو ہمیں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنی وہ یہ ہے کہ احتساب عدالت اسلام آباد نے نواز شریف کو بھی اشتہاری قرار دینے کی کارروائی مؤخر کر دی ہے. توشخانہ ریفرنس میں نواز شریف کی درخواست پر سماعت 25 اگست تک ملتوی کر دی گئی ہے. نواز شریف کی جانب سے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا منظور کی گئی تھی. پھر سے بتاتے چلیں کہ احتساب عدالت اسلام آباد نے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی مؤخر کر دی ہے. اسی حوالے سے کیونکہ شاہ خالد ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, شاہ خالد اس حوالے سے کوئی اپڈیٹس آپ کے پاس پہنچی ہیں؟ جی بالکل, توشخانہ ریفرنس ہے, اسی میں 3 ملزمان ہیں, سابق وزیر اعظم نواز شریف, آصف علی زرداری اور ساتھ میں یوسف رضا گیلانی. تینوں ملزمان تھے, لیکن نواز شریف کے حد تک عدالت نے 25 اگست تک سماعت ملتوی کر دی ہے, کیونکہ نواز شریف کے وکیل آج عدالت میں پیش ہوئے. انہوں نے عدالت کو بتایا کہ نواز شریف کے خلاف جو مقدمہ آیا ہے وہ ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہے, لہذا سماعت ملتوی کر دی جائے. عدالت نے ان کی استدعا منظور کر لی ہے اور عدالت نے 25 اگست تک سماعت ملتوی کر دی ہے. اور ساتھ میں یہ کہا ہے کہ جو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی ہم نے کر دی تھی وہ مؤخر کر دیتے ہیں. 25 اگست کو ہم فیصلہ کریں گے کہ نواز شریف کو اشتہاری قرار دیتے ہیں یا نہیں. اور آج اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس زیر سماعت ہے, تو اس میں اسی فیصلے کو نواز شریف نے چیلنج کیا ہے. اگر احتساب عدالت کی کارروائی جو ہے اس کو معطل کر دیتے ہیں تو نواز شریف کو اشتہاری قرار
देने की जो कार्रवाई शुरू हो गई थी वो मुअत्तल हो जाएगी और केस जो है वो दोबारा से शुरू हो जाएगा। लेकिन आज 12:30 बजे का टाइम है, 12:30 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत होगी और आज इसी हवाले से एहतसाब अदालत ने 25 अगस्त तक समाअत मुलतवी कर दी है और ये कहा है कि हाई कोर्ट का फैसला आने दे, उसके बाद हम फैसला करेंगे। जी 25 अगस्त तक समाअत मुलतवी की गई है। नवाज शरीफ तो शाखाना रेफरेंस के हवाले से बहुत शुक्रिया शाह खालिद हमें इस हवाले से तफसीलात से आगाह करने का। और अब एक और अहम खबर शामिल करते हैं। जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान का एक ट्वीट सामने आया है जिसमें उनका कहना है कि पाकिस्तानी मईशत के लिए अच्छी खबर है। बैरून मुल्क से जो तरसीलात यानी जो फ़ॉरेन रेमिटेंसेस आती हैं उनमें जुलाई 2020 में 2,768 मिलियन यानी कि 2.7 बिलियन डॉलर ये तरसीलात हुई हैं और जुलाई की तरसीलात ज़र एक माह में भिजवाया जाने वाला सबसे ज़्यादा सरमाया है। तरसीलात जून 2020 की निस्बत 12.2 जबकि जुलाई 2019 की निस्बत 36.5% ज़्यादा है।